अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमने अब तक अल्हम्दुलिल्लाह जिस पैटर्न पर बात की है उसमें एक सीक्वेंस आपकी जो चल रही है, कल हमने स्ट्रेस पर और डिप्रेशन पर और मुश्किलात की हैंडलिंग पर और मुश्किलात के कभी कभी आउट ऑफ इस पर बात की थी। क्योंकि हम स्ट्रेस रिलेटेड काफ़ी गुफ्तगू कर रहे थे, तो इंशाल्लाह अब हमारा आज का जो टॉपिक है वो डिफ़िकल्टीज के बाद डेवलपमेंट का है। और डेवलपमेंट में आप तज़किया पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी डेवलपमेंट पर भी बात कर सकते हैं, लेकिन मैंने डेवलपमेंट के अंदर पेरेंटिंग को रखा है इंशाल्लाह। क्योंकि जहाँ हम अपने स्ट्रेस की बात कर रहे होते हैं, वहाँ पेरेंटिंग के कुछ स्टाइल ऐसे हैं जिसमें हम अपने बच्चों को भी बहुत स्ट्रेस दे रहे होते हैं। तो इस्लाम किस तरह से हमारी गाइडेंस करता है और ओवरऑल हम दुनिया के उलूम से एक अच्छी पावरफुल माइंडफुल पेरेंटिंग कैसे सीख सकते हैं, इंशाल्लाह आज डेवलपमेंट के अंदर हम इसी टॉपिक को कंसिडर करेंगे। आप टॉपिक का नाम ले सकते हैं द माइंडफुल पेरेंटिंग, और इसमें इंशाल्लाह कुछ आपके सामने टूल्स या टेक्निक्स रख दी जाएंगी। थोड़ा सा और करीब करीब आ जाए प्लीज, ताकि जो बाहर से लोग आए वो जगह मिल जाए। बहुत जगह है अभी, करीब बैठ जाए। वैसे भी करीब बैठने से मोहब्बत बढ़ती है और गर्मी नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप आराम से करीब होकर बैठ सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन इस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात व तवास्सौ बिल हक़्क़ि वतवास्सौ बिस्सब्र। आमीन या रब्बल आलमीन। थुम्मा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौति बिला इलाहा इल्लल्लाह। ऐ हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। हम सब जहाँ बहुत सी दुनिया की स्ट्रगल्स को फेस कर रहे हैं, वहाँ हम ये देखते हैं कि माँ बाप होने के हवाले से पेरेंटिंग भी हमारे लिए एक स्ट्रगल बन गई है, और वक्त के साथ साथ ये बहुत चैलेंजिंग भी होता जा रहा है। आप देखेंगे इस्लाम भी इसके बारे में आपको थोड़ी बहुत गाइडेंस देता हुआ मिलता है। बहुत ज्यादा डिटेल डिस्क्रिप्शन में ब्लैक एंड व्हाइट रूल्स नहीं देता इस्लाम, लेकिन आपको जेनेरिक एडवाइसेस कुरान में मिलती हैं। आप देखती हैं कुरान की बहुत सी आयात ऐसी दुआएं हैं जो औलाद के बारे में हैं। कुरान में आपको, जैसे अभी आपने सूरतुल लुक़मान की तिलावत सुनी, सूरतुल लुक़मान का ये रुकू पूरे का पूरा एक वालिद का अपने बेटे को नसीहत के पॉइंट ऑफ व्यू से किया गया। इसी तरह से आप कुरान में देखती हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा औलाद के हवाले से, या याकूब अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू औलाद के हवाले से, या ज़करिया अलैहिस्सलाम का कुरान में दुआ करना औलाद के रेफरेंस से। तो आपको कई दुआएं मिल जाती हैं। उनमें से बहुत सी दुआएं हो सकता है आप माँ होते हुए अपनी औलाद के लिए मांगती भी हों, रब्बी हबली मिनस सॉलिहीन व अस्लिह ली फी ज़ुर्रियती रब्बी जअलनी मुक़ीमस सलाती। हम ये सारी दुआएं मांगते हैं। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अय्युन। आप मुस्तकिल अपने आप को अंबिया की दुआओं के साथ अपने रब से गाइडेंस मांगने की तरफ रखते हैं। आपके सामने ये दोनों बातें, माँ बाप का कंसर्न औलाद की तरबियत, और कुरान के अंदर अंबिया की दुआएं, दोनों बातें ये बताती हैं कि इंसानियत के लिए जहाँ और बहुत सी जिम्मेदारियां हैं, जैसे इंसान होते हुए मुझे अपने रब तक पहुंचना है, मुझे अपने रब की बंदी बनना है, जहाँ मुझे बाकी इंसानों का इकराम करना है, जहाँ जिंदगी के चैलेंजेस में मुझे अपने ईमान को थामे रहना है। वहीं पर अगर अल्लाह ने मुझे औलाद की नेमत दी है, तो मुझे इस स्ट्रगल के अंदर भी अपने आप को टू सर्टेन एक्सटेंट कामयाब होने के लिए कोशिश करनी है। इसीलिए आप देखती हैं कि अंबिया भी इसी पैटर्न पे दुआएं मांगा करते थे। जब आप अंबिया की दुआएं औलाद के हवाले से पढ़ेंगी, सुनेंगी, समझेंगी, तो आपको ये बात पता चल जाएगी कि उनका ये मेजर कंसर्न होता था कि जब वो इस दुनिया से जाएं तो पीछे कुछ ऐसे रिस्पॉन्सिबल इंसान सोच छोड़कर जाएं जो या तो उनके नाम को बुलंद करें या वो दुनिया को फायदा पहुंचाने वाले। जाहिर है जो माँ बाप का नाम बुलंद करता है वो दुनिया को किसी न किसी कैपेसिटी में फायदा पहुंचा ही रहा होता है।
تو انبیاء کا کنسرن آپ کو یہ نظر آتا ہے. اب انلائک بہت سے اور قرآن میں آنے والے احکامات، جیسے کہ ہم کہتے ہیں پیرنٹنگ از اے میجر کنسرن انسانیت کا، اس کے مقابلے میں آپ دیکھتے ہیں طلاق ہر انسان کی تو نہیں ذمہ داری ہوتی نا سمجھنا. خدا نہ خواستہ ہر نکاح والے کو طلاق تھوڑی ہوتی ہے. اسی طرح سے خلا، اب ہر نکاح والے کی خلا تھوڑی ہو رہی ہوتی ہے، یہ بھی نہیں ہوتا. اسی طرح سے وراثت، سارے مسلمان کو اتنے امیر کبیر تھوڑی ہوتے ہیں کہ ان کی وراثتیں بٹ رہی ہوں. تو آپ اگر طلاق، خلا اور وراثت ان سب کو دیکھتے ہیں، اسی طرح سے نکاح کی اہمیت جو اسلام میں آتی ہے، اگر آپ ان سارے بڑے بڑے میجر ٹاپکس کو دیکھتی ہیں تو وراثت ہو، خلا ہو، طلاق ہو، کیا قرآن نے اس کے اوپر ایکسٹینسو رولنگ دی؟ بلیک اینڈ وائٹ رولنگ دی ہے. آپ وراثت کے قوانین اٹھا لیں، آپ کو ایکسٹینسو رولنگ ملتی ہے، جس کو ہم کہتی ہیں ایکویشن پوائنٹ آف ویو سے رولنگ ملتی ہے. بالکل ایگزیکٹ پروپورشنیٹ ڈویژن کیسے کرنا ہے آپ کو ایگزیکٹلی بتایا جاتا ہے. طلاق کس طرح سے دی جائے گی اور پھر اس طرح سے علماء نے اس کو فقہا کی شکل میں کیسے ڈسکرائب کیا ہے. اٹس ویری ڈسکرپٹیو. ایکویشنیٹ پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے اس کو پروپورشن میں ڈیفائن کیا ہے. یہی آپ کو معاملہ خلا کا نظر آتا ہے. نکاح کرنا ہے تو کس طرح سے کرنا ہے، اٹس اے بلیک اینڈ وائٹ پروسیجر. اس کے مقابلے میں آپ پیرنٹنگ کو دیکھتے ہیں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انبیاء کے قصوں میں آپ کو پیرنٹنگ سے ریلیٹڈ وزڈم جیمز مل جاتا ہے کہ آپ اس میں سے حکمت کے موتی نکال لیتی ہیں. لیکن جیسے وراثت کا قانون بہت کلیئر ہے، کرسپ، بلیک اینڈ وائٹ، اس طرح سے پیرنٹنگ نہیں ملتی آپ کو. نہ صرف قرآن میں نہیں ملتی، ایک اور آپ اس کا اسلام کا ٹریڈیشن چیک کریں. اگر آپ فقہ کی کتابیں پڑھتے ہیں، مثال کے طور پر کسی نے نماز کا فقہ پڑھنا ہے تو آپ اگر نماز کا فقہ پڑھنے جائیں گی تو آپ کو کتابوں کی کتابیں مل جائیں گی. صرف ایک اسکول آف تھاٹ میں نہیں، چاروں اسکول آف تھاٹ میں اہل سنت والجماعت کے آپ کو عبادات کی فقہ کی کئی کتابیں ملتی ہیں. یہی حال وراثت کا ہے، یہی طلاق کا ہے، یہی خلا کا ہے، یہی نکاح کا ہے. لیکن فقہ میں بھی آپ کو پیرنٹنگ کے اوپر اکا دکا انسٹرکشنز والی چھوٹی چھوٹی کتابیں ملتی ہیں. آپ کو ڈیٹیل کے اندر کہ مائنڈ فل پیرنٹنگ کیسے کی جائے، آپ کو بہت تفصیل کے اندر کہ اگر آپ نے مثال کے طور پر یہ اصول اپنایا تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا، اس طرح سے آپ کو کوئی کتاب مل جائے، کوئی کتاب نہیں ملے گی. لوگوں نے اپنی اپنی آراء دی ہیں، لوگوں نے اپنے اپنے طریقے سے پیرنٹنگ کرنے کے طریقے لکھ دیے ہیں، لیکن نہ قرآن بہت ڈسکرپٹیو ہے، نہ ہی فقہ بہت ڈسکرپٹیو ہے. پھر یہ طریقہ کر کیا ہے اسکالرس نے کہ انہوں نے قرآن میں آنے والے انبیاء کے قصے اور وہ آیات جن کے اندر سے انہوں نے انبیاء اور اولادوں کے تعلقات کو سمجھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، ان کے سنوپسس کو ملا کر ہیومن سائیکی سے کمبائن کر کے پھر اپنے اپنے دور کے مسلمانوں نے بہترین طریقے سے پیرنٹنگ کے اصول دیے. تو جب بھی آپ اولاد کی تربیت کے حوالے سے گفتگو اسلام کی روشنی میں سمجھنا چاہیں تو ایک بات سمجھ لیجیے گا کہ وہاں صرف اور صرف قرآن اور حدیث نہیں ہوگا. It will be the mixture of so many things together. یہ کیوں ہے ایسے؟ اس لیے کہ اولاد کو پالنا سائنس نہیں ہے کوئی. اگر کوئی سائنس ہوتی ہے تو اللہ نے ہمیں ایکویشن دی ہوتی کہ تم پوائنٹ اے کرو گی تو پوائنٹ بی اچیو ہو جائے گا، جیسے وراثت کا دیا ہے بالکل کلیئر. پیرنٹنگ میں جنیرک رولز آپ کو ملیں گے. جنیرک رول مطلب بیسک طریقہ بتا دیا جائے گا اور پھر اس کے بعد ہر ماں باپ اپنی شخصیت، اپنے ماحول اور اپنی اولاد کی گرومنگ کے پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے کیا اڈاپٹ کرنا ہے اس حساب سے اپنی زندگی میں اس کو اپلائی کریں گے. جب آپ اس طرح سے دیکھتے ہیں تو بہت سے اسکالرس اپنے اپنے حساب سے پوائنٹ آف ویو دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ کوڈیفائڈ سائنس نہیں ہے پیرنٹنگ. کوڈیفائڈ سائنس یہ ہوتی ہے کہ جس میں آپ کو ایسے پرنسپلس دے دیے جائیں کہ آپ کہیں کہ اب میں نے یہاں 6 جملے کسی پرنسپل کے بولے اور وہ 6 کے 6 جملے ہم سب کی زندگی میں اپلائی کریں گے. مثال کے طور پر آپ سے پوچھا جائے کہ میٹر میں کیا گیس آتی یا صرف لیکوڈز آتا ہے، تو اب اس میں کسی کو ہوگا آپ کہیں نہیں میرے حساب سے گیس نہیں آتی یا میرے حساب سے سالڈس بھی نہیں آتے، میرے حساب سے نہیں چلتا. دیٹس اے کوڈیفائڈ سائنس. پیرنٹنگ میں بعض اوقات ایسا نہیں ہوتا، خاص طور پر جب آپ ٹین ایجر پیرنٹنگ کی بات کرتے ہیں. ایک پیرنٹنگ ہے آپ کی بچے کی پیدائش سے لے کر اس کے 7 سال تک کے سفر کی، وہاں پھر بھی کافی چیزیں آپ
آپ کو प्रिंसिपल्स की शक्ल में मिल जाते हैं। लेकिन जब आप 7 ईयर ऑनवर्ड आगे बढ़ते हैं टिल द टीनेज 19 ईयर्स तक, यहाँ पर आपको कोडिफाइड साइंस नहीं मिलती, बल्कि अगर आप इसको समझें इट्स लाइक एन आर्ट, और आर्ट को अपने हिसाब से थोड़ा बहुत आगे पीछे किया जा सकता है। आपको एक एब्स्ट्रैक्ट पेंटिंग दी जाए और आप उसको देखें, आप उसको जैसे वो वॉल पर लगी है उस तरह से देखें तो भी आपको कुछ ना समझ आए, आप उसको घुमाकर ऑल द वे अपवर्ड डाउन कर दें तो भी ना कुछ समझ आए। अब वो एग्जीबिशन में जब आपने खरीदी थी तो वो जैसे लगी हुई थी, आपने उसकी बिल्कुल ऑपोजिट अपने ड्राइंग रूम में जाके लगा दी। जब आपको समझ नहीं आ रही तो आसपास वालों को भी समझ नहीं आती। पर पेंटिंग है, पेंटिंग है, खूबसूरती में इजाफा करिए, खूबसूरती में इजाफा करिए। अब अगर कोई बहुत गौर से उसको देखेगा तो वह अपने हिसाब से उस पेंटिंग को डिस्क्राइब करना शुरू कर देगा। अगर ये पॉइंट हमें ज़हन में अभी बैठ जाता है तो हमें ये बात समझ लेनी चाहिए कि माँ बाप होना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। जो मेजर काम है ना पेरेंटिंग का, वो पैदाइश से लेकर 7 साल तक का है। ये बहुत, जिसको आप कहती हैं विगोरस ट्रेनिंग का वक्त है, और हम यही मिस आउट करते हैं। हमें होश आता है जब बच्चा टीनेज में आ जाता है और हम उस वक्त उसकी तरबियत करना चाहते हैं। तरबियत तो 7 साल में हो गई, उन 7 सालों में आपने जो तरबियत करनी है, देखिए एक होता है मिसाल के तौर पे आप लैपटॉप खरीदते हैं, आप जब लैपटॉप खरीद कर लाते हैं बिल्कुल ब्रांड न्यू रिफर्बिश्ड लैपटॉप नहीं है, ब्रांड न्यू लैपटॉप है आपका, आपने कंपनी से डायरेक्ट ऑर्डर किया है और आपके पास पहुंचा, आपने प्लग इन किया, उसके अंदर आपको प्रोग्राम्स डालने होते हैं, बिल्ट इन आते हैं, डालने होते हैं, आपको सॉफ्टवेयर डालने हैं, आपको एप्स डालने हैं, आपको प्रोग्राम्स डालने हैं। एक सर्टेन लेवल तक आपको दे दिया जाएगा फॉर्मेट, बिल्कुल बेसिक, बिल्कुल जैसे बच्चा पैदा होता है इसी तरह पैदा होता है। आप डालते हैं उसमें सॉफ्टवेयर टू सर्टेन एक्सटेंट, आप एप्स डाउनलोड करते हैं उसके अंदर, वो बिल्कुल ब्लैंक आता है। ये है सिर्फ इंसान का बच्चा, बकरी का बच्चा, शेर का बच्चा, बिल्ली का बच्चा, कुत्ते का बच्चा, चिड़िया का बच्चा, कौवे का बच्चा, हर मखलूक का जो भी ऑफस्प्रिंग होगा वो बिल्कुल अलग मेथोडोलॉजी पर 2 घंटे से 4 घंटे के दौरान में एक बकरी का बच्चा अपनी माँ की तरह बोलना शुरू करता था। अभी पैदा हुआ, अभी उसकी माँ ने डिलीवर किया, 4 घंटे के अंदर अंदर मैक्सिमम वो अपनी माँ की तरह बोलेगा, एंड दैट चाइल्ड विल ट्राई टू स्टैंड ऑन हिज फीट, जैसे माँ खड़ी हुई है इसी तरह से। यही हालत आपको जिराफ के बच्चे की मिलती है, उसकी माँ तो उसको किक लगाती है जैसे ही वो पैदा होता है, किक लगाती है, दूर फेंकती है, फिर पास जाती है, फिर किक लगाती है, बिकॉज उसको तो उसको खड़ा करना होता है, वरना हाइना उसके पास आकर उसको खा जाएंगे। हर मखलूक का बच्चा अगर उसकी माँ छोड़ दे किसी न किसी पैटर्न पे, किसी न किसी तरीके से उसके सर्वाइवल के चांसेस फिर भी हैं। इंसान का बच्चा आप छोड़ दें पैदा करने के बाद जिंदा रहेगा, that person, that child can't survive at its own. वो नहीं सर्वाइव कर सकता, उसको माँ बाप की जरूरत होती है, उसको माँ बाप के साथ साथ बहुत सी और उन चीजों की जरूरत होती है जो माँ बाप के थ्रू उसको मिलती है। जब आपका बच्चा पैदा होता है वो लिटरली क्लीन स्लेट होता है। एक बार आपका बच्चा है 3 साल का, चले 4 साल का, आप उसको कहती हैं कि बड़ों से ऐसे बात नहीं करते। अकॉर्डिंग टू साइकोलॉजी आपके बच्चे को जो कि 3 से 4 साल का है उसको ये नहीं समझ आती, बच्चे को 7 साल तक अच्छा बुरा नहीं पता होता। ठीक है, ये बात समझ जाए, और ये बड़ी मुश्किल साइंस है सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों को सिखाने के लिए, बिकॉज हमें तो शुरू से आदत होती है नो नहीं करना। उसको ये कहने से ज्यादा आपका करके दिखाना अपील करता है, करके दिखाना अपील करता है। आप अपने बच्चे से कहेंगी ये बुरी बात है, 7 साल तक के बच्चे को साइकोलॉजी के मुताबिक नहीं समझ आता अच्छा बुरा क्या है, उसमें मॉरलिटी अभी नहीं डेवलप हुई, वो सिर्फ कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करता है। आप जो बोल रही हैं, आप जो कर रही हैं, आप जो आसपास अपने मूवमेंट्स कर रही हैं, डीलिंग्स कर रही हैं, उस बच्चे के ऊपर कॉपी पेस्ट होता जा रहा है, उसके दिमाग के अंदर कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट होता जा रहा है। आप अपने बच्चे को बिठाकर, 6 साल का बच्चा है, आप उसको बिठाकर बता रही हैं गुस्सा नहीं करते, बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करते,
उधर से जोर से किचन में से आवाज आती है ग्लास टूटने की, और आप उधर से भी बोलते हैं क्या किया। मैं कोई इतना ऊंचा नहीं बोल सकती। हाथ पाँव तुम्हारे मजबूत नहीं, जान नहीं है हाथों में, सारे ग्लास टूट गए मेरे नए सेट के। अभी आप 30 सेकंड पहले अपने बच्चे से क्या कह रहे थे? आपके बच्चे ने पहले कॉपी किया, गुस्सा नहीं करते। कॉपी सब कर रहा है, सब पहले उसने कॉपी कर लिया, गुस्सा नहीं करते। फिर उसने क्या कॉपी किया? गुस्सा करते हैं। और उसने क्या कॉपी किया? मेड पर गुस्सा करते हैं। आपने जिस पे गुस्सा किया उसने एग्जैक्टली वही चीज कॉपी कर ली। अब उसके दिमाग में बैठ जाएगा आहिस्ता आहिस्ता, जैसे वो बड़ा होता जाएगा, बेस्ड ऑन दिस फाउंडेशन जो आपसे रुतबे में कम होता है, जो थोड़ा सा आपसे क्लास में कम होता है, जो आपका स्टाफ होता है, जो आपके घर में काम करने वाला नौकर होता है, उसको गुस्सा कर सकते हैं। आपने नहीं सिखाया उसको। मैं कहती है पता नहीं कहाँ से सीखते हैं, मैंने तो सिखाया ही नहीं। कहाँ से सीखते हैं? आज मैं आपको बताती हूँ। अपने अपने गिरबान में झांकेंगे तो या माओ से सीखते हैं या बापों से सीखते हैं। आप अपने बच्चे से कहते हैं सब लोग 8 o'clock पर सोएंगे बेटा, और खुद आप उस 6 साल के बच्चे को कमरे में लाइट बंद करके सुला के बाहर बैठ के हस्बैंड के साथ मूवी देख रहे हैं, और अब बच्चे से कहा था सब लोग सोएंगे बेटा 8 o'clock पर, तो झूठ क्यों बोला था? बच्चे को क्या इम्प्रिंट मिल गया? कॉपी पेस्ट। हाँ 8 बजे सोना चाहिए, बट बच्चों को सुला के झूठ बोलकर सो जाना चाहिए और खुद बाहर बैठ के मजे करने चाहिए। ये जो 7 साल तक की एज होती है ना, ये वो एज होती है जिसमें माँ बाप को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुर्बानी देंगे। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, या तो क्लियर जुमला बोले बेटा बच्चों को 8 o'clock पर सोना होता है, अम्मी को 10 o'clock तक काम करना होता है। या तो वाज़ेह बोले, सो बच्चे के दिमाग में मैसेज चला जाएगा कि मैं सोऊंगा 8 बजे, अम्मी सोएंगी 10 बजे, अब्बू सोएंगे 11 बजे। सोएगा। आप बच्चे से कहते हैं टीवी नहीं देखना। एक एज तक माएँ बहुत कोशिश करती हैं, बहुत किसी सेंसिबल माएँ होती हैं, वो माएँ भी होती हैं जो 6 महीने के बच्चे के हाथ में टैबलेट पकड़ा देती हैं और उसके मुंह में सेरेलैक ठूसे जा रही, और बच्चा भी बिल्कुल मशीन की तरह खाए जा रहा है। उस बेचारे के दिमाग में कोई मैसेज नहीं जा रहा कि उसने फ्लेवर में इस वक्त खीर खाई है, पॉलिश खाया है या तलबीना खाया है, कुछ भी नहीं पता। जो अम्मा ने खिलाया उसने खा लिया, बिकॉज फोकस उसका कहाँ था? कार्टून पर था, उस टैबलेट में जो अम्मा उसको दिखा रही थी और सुना रही थी। अब आप कहती हैं हमने अपने बच्चों को इतना अच्छा माहौल दिया बचपन से, और पता नहीं हमारे बच्चों के अंदर ये इतनी गंदी गंदी लैंग्वेज कहाँ से आ गई। चीखते क्यों हैं, शाउट क्यों करते हैं? वो जो हम टैबलेट उनके सामने लगा देते हैं, अब कभी आप सोचें हम में से जिनके बच्चे छोटे हैं, जिनके सामने आप टैबलेट पकड़ा के या टीवी लगा के, वो मासूम सा बेबी टीवी भी पहले आता था, मुझे तो नहीं पता कौन से टीवी चैनल्स आते हैं बच्चों के, बट एक टाइम पे वो बेबी टीवी आता था। अब वो मासूम से टीवी लगा कर उनके सामने छोड़ देती हैं। आप सोचिए कॉपी पेस्ट होता है। वो जो हमने एक वायलेंट किस्म का टॉम एंड जेरी अपने बचपन से देखा है, उससे ज्यादा वायलेंट कोई कार्टून नहीं है। मतलब टॉम के ऊपर से कार गुजरी, टॉम पेपर बन गया, उसके बाद किसी ने उठाकर टॉम को हल्का सा ऐसे किया, टॉम ठीक हो गया। तो जब उस बच्चे ने भी ये सीखा कॉपी पेस्ट, तो उसका भी एक छोटा भाई छोटी बहन आया, उसने भी उठा कर खिलौना मारा, इट्स ओके, थोड़ी देर में यूं करूंगा ठीक हो जाएगा। और ये होता है बिकॉज उस एज ब्रैकेट में सिर्फ कॉपी पेस्ट हो रहा है, कुछ भी नहीं होगा। आपके बच्चे को कॉपी पेस्ट की इतनी आदत होती है। मिसाल के तौर पे आपका बच्चा बिल्कुल छोटा सा है, 2.5 साल का, 3 साल का, 4 साल का, मैं अभी टीनेज पर तो जा ही नहीं रही हूँ, बाद में जाऊंगी। 7 साल तक के बच्चे की आपको कहानी सुना रही हूँ। आपके बच्चे ने 3 साल से ऑब्जर्व करना शुरू किया, दिन में 4 दफा 5 दफा आवाज आती है जब भी वो जाग रहा होता है। एक आवाज आती है, उस आवाज के बाद अबू उठते हैं, मिसाल के तौर पे बाथरूम में जाते हैं, अपने हाथ पांव गीले करते हैं, टोपी पहनते हैं, बातचीत में जाते हैं। अम्मी उठती हैं, बाथरूम में जाती हैं, हाथ पांव गीले करती हैं, एक कपड़ा बिछाती हैं और सर पर दुपट्टा पहनती हैं और खड़े होकर कुछ बातें करने लग जाती हैं खामोशी से। सीखते हैं।
بہت سے بچے 3 سال کے ہوتے ہیں، 4 سال کے ہوتے ہیں، آپ نے نہیں بتایا اس کو نماز پڑھنی ہے، اما نماز پڑھی ہے، اور بچیاں ہوتی ہیں چھوٹی چھوٹی سی، وہ ویسے پہنیں گے شارٹس، ادھر سے کوئی اٹھائیں گی رومال سر پہ پہنیں گی اور اما کے ساتھ کھڑی ہو جائیں گی خود ہی سے. آپ نے تو نہیں ابھی اس کو بتایا 4 سال کا بچہ ہے، 3 سال کا بچہ ہے، 3.5 سال کا بچہ ہے، کاپی پیسٹ کاپی پیسٹ کاپی پیسٹ، مجھ سے بھی کاپی پیسٹ کر رہے ہیں. آپ اس ٹائم میں جو سکھانا چاہتے ہیں سکھا دیں. ہو سکتا ہے کوئی گھرانہ سکھانا چاہے کہ ہمارے گھر میں لوگ ٹی وی نہ ہونے کے برابر دیکھتے ہیں. اب تو بہت سے گھروں میں نہ ہونے کے برابر دیکھتے ہیں، ہر ایک کے ہاتھ میں تو اپنا ٹی وی ہے، اگر تھوڑی نہ دیکھیں، یا ہر ایک کے بیڈ روم میں اپنا ٹی وی ہے، اما ابا کے سامنے بیٹھ کے نیٹ فلکس دیکھیں گے آبویسلی. بیڈ روم میں جا کے دیکھیں گے، وہ جو بیچارہ لانچ کا ٹی وی ہوتا ہے وہ تو صرف دیوار پر لگانے کی ڈیکوریشن ہوتا ہے. مثال کے طور پر آپ کو یہ ایج اور اس ایج کا فائدہ بتا رہے ہیں. جن کے بچے چھوٹے ہیں they have a huge blessing، اور انشاءاللہ جو آپ آنے والی بچیاں کل مائیں بنیں گی ان کے پاس it's a huge target to achieve. آپ جو پرنسپل اپنے بچے کو سکھانا چاہیں گی آپ 7 سال کی ایج میں سکھا سکتے ہیں. مثال کے طور پہ بچوں کو خود ہی وقت کے ساتھ ساتھ معلوم ہو جاتا ہے کہ جب کال آف نیچر آتی ہے تو باتھ روم میں جاتے ہیں، ضرورتاً باتھ روم میں جاتے ہیں، فارغ ہوتے ہیں، واپس آ جاتے ہیں. خود ہی پتہ چل جاتا ہے بچوں کو. آپ باڈی ٹرین کرتی ہیں ان کو، آپ واش روم ٹرین کرتی ہیں، اور اس کے بعد ان کو پتہ چلتا ہے ضرورتاً میں جاؤں گی یا جاؤں گا اور واپس آ جاؤں گا. اگر آپ مثال کے طور پہ آپ اپنے گھر میں اپنے بچوں کو ایک پرنسپل سکھانا چاہتے ہیں کہ ہم گھر میں بہت ٹی وی نہیں دیکھتے، ایسے ایک بات کرتے ہیں، کوئی بھی پرنسپل اچھی بات آپ سکھانا چاہتے ہیں، ہم زیادہ ٹی وی نہیں دیکھتے، ضرورتاً دیکھ لیتے ہیں. تو اب کیا ہوگا؟ مثال کے طور پہ آپ نے مین لاؤنج میں نہیں، آپ نے ایک چھوٹا سائڈ اسٹڈی ٹیبل میں ٹی وی لگایا. اب انڈرسٹینڈنگ کیا ہے، ہم ہر وقت ٹی وی نہیں چلاتے، ہر وقت ٹی وی نہیں چلتا رہتا. جب ابو کو نیوز دیکھنی ہوتی ہے آؤٹ آف نیڈ، ابو اس کمرے میں جاتے ہیں، ٹی وی سن کے خبریں سن کے واپس آ جاتے ہیں. اس سے آپ کے بچے کے ذہن میں کاپی پیسٹ کیا ہو رہا ہے؟ ضرورت کے لیے ٹی وی دیکھا جا رہا ہے، انٹرٹینمنٹ کے لیے ٹی وی نہیں دیکھا جا رہا. ہم کہتے ہیں ہم تو ہر بات میں انگریزوں کی تھوک بنیں گے. That's the right word which can apply on us. ٹی وی میوٹ اور چل رہا ہے. اب اس پہ جو آ رہا ہے، جیسا ایڈ آ رہا ہے، جیسا پروگرام آ رہا ہے، جو چیخ رہا ہے، جو ناچ رہا ہے، جو راک کر رہا ہے، جو کسی کا مذاق اڑا رہا ہے، جو کسی کے ساتھ کوئی بولی کر رہا ہے، سب آ رہا ہے ٹی وی پہ. اب ہم نے تو میوٹ کیا. آپ کا بچہ صرف اور صرف سن کر کاپی پیسٹ نہیں کر رہا، دیکھ کر بھی تو کاپی پیسٹ کرتا ہے. آپ میوٹ کر دیں ٹی وی اور آپ اپنے 1-1.5 سال کے بچے کو اس کے سامنے کھڑا کر دیں، وہ ٹکٹکی باندھ کے اس کو دیکھتا ہے. میں انسان کا بچہ تو چھوڑ دوں، کبھی آپ نے بلی پالی؟ یہ جتنی ہمارے گھر میں LCDs لگی ہوئی ہوتی ہیں، آپ کبھی نوٹ کیجیے گا، صرف آپ اپنے کرسر کو اس کے اوپر موو کریں اسکرین پر، بلی ادھر ٹک کے بیٹھ جاتی ہے، دیکھتی رہتی ہے. اٹینشن آپ کی گین ہو جاتی ہے ان چیزوں سے. آپ کا بچہ جو دیکھ رہا ہے کاپی پیسٹ کر رہا ہے، جو سن رہا ہے کاپی پیسٹ کر رہا ہے، جو آبزرو کر رہا ہے وہ کاپی پیسٹ کر رہا ہے. تو وہ ماں باپ تو بہت خوش قسمت ہوتے ہیں جن کو ایک اچھے ٹائم پر پتہ چل جائے کہ ان کے بچے کی پیدائش سے لے کر ان کے بچے کی 7 سال تک کی ایج میں ان کے بچے کی بیسک پرسنالٹی بنتی ہے. ابھی اس کو یہ نہیں پتا اچھا برا کیا ہے، اس کو نہیں پتا. جب بھی آپ 6 دفعہ بھی کہیں گے نا نو میری لپسٹک کو ہاتھ نہیں لگانا، اس کو کیا کرے گا؟ اس نے 6 دفعہ آپ کی لپسٹک پکڑ کے پیچھے دیوار پر اپنے اسکیچز بنا دینے ہیں. آپ کہتے ہیں اتنا نو کرو، آج کل کے بچوں کو سنتے ہی نہیں. یہ آج کل کے بچے نہیں، یہ ہمیشہ کے بچے ایسے ہیں. پہلے کی ماؤں کے پاس اتنی اسیسریز نہیں ہوتی تھی، سیدھی سادی ماں ہوتی تھی نا پہلے دور میں. 7 سال تک آپ کا بچہ صرف ایبزارپشن لیول پر ہوتا ہے. 7 سال کے بعد اچھے برے کی پہچان آنا شروع ہوتی ہے، طریقہ آنا شروع ہوتا ہے. تو آپ نے جو اپنے گھر کے پرنسپل سکھانے ہیں، بعض لوگ اپنے گھر کے پرنسپلز بناتے ہیں. There is no harm in making decent principle for your household. جبھی میں نے شروع میں کہہ دیا تھا اللہ نے بلیک اینڈ وائٹ رولز نہیں دیے پیرنٹنگ کے، جنیرک رولز دیے ہیں. جنیرک رولز ہم فالو کریں گے، اللہ کا بندہ ان کو بنائیں گے. اس کے علاوہ ہمارے ہر گھر کے اپنے ہاؤس ہولڈ کے پرنسپلز اس مثال کے طور پہ یہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں، کسی گھر کے اندر ایک عادت ہوتی ہے، ایک رول ہوتا ہے
کہ کوئی گھر میں کام کرنے والی ماسی کو اس کے نام سے نہیں پکارے گا، آنٹی کہے گا، باجی کہے گا، آپا کہے گا، کچھ بھی کہے گا، یا لڑکی ہے تو آپ ہی کہے گا. ایک طریقہ ہوتا ہے، یہ آپ کے گھر کا طریقہ جو آپ نے اپنے بچے کو سکھا دیا. اب آپ کا بچہ زندگی میں کتنا بھی بڑا ہو جائے گا اور وہ میڈ بھی اس کے ساتھ ساتھ کتنی بڑی ہو جائے گی، وہ بچہ اس کو آپ ہی بولے گا. کاپی پیسٹ کاپی پیسٹ کاپی پیسٹ. یہ وہ طریقہ ہے جہاں آپ اپنے بچے کو سٹریس نہیں دے سکتے. یہاں آپ نے اس کو سٹریس دیا، کیا ہو گئے تھے چھوٹے سے بچے کے اندر؟ سٹریس کاپی پیسٹ. آپ تھیں سٹریس میں، آپ نے اپنے بچے کے سامنے سٹریس کا اظہار کیا، بچے نے سٹریس کاپی پیسٹ کر لیا. اور آج کا تو ٹرینڈ ہے پیدائش سے پہلے ہی اسکولس کے اندر اپنے بچے کی آپ کو رجسٹریشن کرانی ہوتی ہے. اگر آپ 1 سال کے بعد کہیں بچہ پیدا ہونے کے سوری میڈم یو آر لیٹ. 1.5 سال کا بچہ جو آپ کے مختلف نرسریز کے لیول پر پلینگ سینٹرز بن گئے ہیں، ابھی تو وہ پوٹی ٹرین بھی نہیں ہوا، پیمپرز میں ہے. 1.5 سال کا بچہ آپ اس کو وہاں چھوڑ کر آئیں گے، کیوں؟ وہ سوشلائزنگ سیکھ لے گا. نانی، دادی، بہن، چاچی، مامی، تائی سب خاندان میں سے ایکسٹنکٹ ہو چکے ہیں کیا؟ جب ہم نے ان سے نہیں ملنا تو سوشلائزنگ کے لیے پھر ہمیں یہی پلے سینٹر چاہیے ہوں گے، پھر ہم نے ان کو یہاں بھیجنا ہوگا. آپ سوچیں ذرا، وہ اپنے جیسے بچوں میں بیٹھا ہوا ہے، 1.5 سال کا، 2 سال کا، 2.25 سال کا، 2.25 سال کا، اور وہ کیا کاپی پیسٹ کر رہا ہے؟ جب کوئی چیز مجھے چاہیے اور نہیں ملے اور کوئی چھین لے تو روتے ہیں. اب یہ چیز اس کے دماغ میں بیٹھتی جائے گی، اپنے جیسے بچوں میں بیٹھا ہوا ہے، اور وہ مستقل وہاں سے کاپی پیسٹ کر رہا ہے. پھر ماؤں کو سٹریس ہوتا ہے اسکول کے ایڈمیشنز کے اوپر، 7 سال سے پہلے اس کے اسکول کا ایڈمیشن کرانا ہے، اور جتنا سٹریس وہ اپنے بچوں کو دیتے ہیں اسی ٹائم پیریڈ میں. سوتے ہوئے بچے گاڑی میں جا رہے ہیں ٹیوشن سینٹر، ان کو ڈرائیور اٹھا کے، بابا کلاس کا ٹائم ہو گیا، یا اماں خود گود سے اٹھا کے اس کے منہ پہ، اٹھ جا بیٹا ٹیچر کا گھر آ گیا. اتنا سٹریس. ابھی وہ 7 سال کا بھی نہیں ہوا. And what kind of a personality we have actually made of him یا her. copy paste کر کے تکلیف دہ personality. یہ تو بہت چھوٹا والا ایج بریکٹ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. میرا میجر کنسرن آج کی کلاس میں آپ کے ٹین ایج بچے ہیں. ٹین ایج بچے بھی اس میں آتے ہیں جو پرنسپلز میں آپ کے سامنے رکھوں گی، اور آپ کے اس سے بڑے بچے بھی آتے ہیں. اس سے چھوٹے بچوں کے لیے میں نے آپ کو بتا دیا، آپ کو نہایت محبت سے اپنے بچے کو ہر اچھی بات بتانی ہے اور کر کے دکھانی ہے. جو آپ بولیں گی اور جو آپ اس کے اکارڈنگلی کریں گے، اٹ گونا کاپی پیسٹ آن دا بلینک شیٹ آف یور چائلڈس مائنڈ. یہ آپ کا ٹارگیٹ ہونا چاہیے. اب حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ایک قول آپ کو تمام صحابہ کرام، تابعین اور اسکالرس کی جہاں جہاں کتابوں میں اولاد کی تربیت کا تذکرہ آیا ہے وہاں پر ملتا ہے، جس کا مفہوم یہ آتا ہے کہ ہم اپنی اولاد کی تربیت ان گراؤنڈز پر نہیں کر سکتے جن گراؤنڈز پر ہمارے ماں باپ نے ہمیں ریس کیا تھا، بیکاز ان کا ٹائم اور ان کا ایرا ڈفرینٹ تھا ہمارے ٹائم اور ہمارے ایرا سے. That's a very clear notion. اور یہ آپ کو کلاسیکل بکس کے اندر حضرت علی کا کوٹ اکثر مل جاتا ہے. آپ اپنی امی کی کاربن کاپی بن کے اپنی اولاد کی تربیت نہیں کر سکتے. اگر ہم یہ لکھ لیں گے، سمجھ لیں گے، ہمیں بہت سی چیزوں کی کلیئرٹی ہو جائے گی. کیوں؟ دیکھیں، کم سے کم 1400 یا 1450 سال پہلے حضرت علی نے یہ بات کی تھی رضی اللہ عنہ. وہ دور وہ تھا جس وقت معاشرے، کلچر ایک طرح سے کئی سال تک اسٹیگنیشن پر رہتے تھے. کلچر آرام سے نہیں بدلتے تھے، معاشرے میں تبدیلی آرام سے نہیں آتی تھی. اس کو آج کے دور کے مقابلے میں اسٹیگننٹ سوسائٹیز کہتے ہیں، اس لیے کہ وہاں جو نارمز ہوتے تھے وہ چلتے رہتے تھے. 10 سال، 15 سال، 20 سال، 25 سال لوگوں کے اسٹینڈرڈز، ویلیو اسٹرکچر، مورالٹیز ویسی رہتی تھی. آج دنیا جہاں کھڑی ہے وہاں مورالٹی اسٹینڈرڈز بہت تیزی سے شفٹ کر رہے ہیں. کلچر بدل جاتا ہے، اٹھنا بیٹھنا بدل جاتا ہے، ایون مورالٹی اسٹینڈرڈز بدل جاتا ہے. آج سے 40 سال پہلے آپ کے ماں باپ کی شکل میں یا ان کی نظر میں جو چیز ٹھیک تھی، ہو سکتا ہے آج وہ آپ کی نظر میں غلط ہو.
एंड वाइस वर्सा. हो सकता है आपके वालिदैन के लिए जो चीज उस वक्त बिल्कुल गलत थी औलाद के मामले में अडॉप्ट करने के लिए, आपके लिए नॉर्मल हो गई. एंड मुमकिन है उस वक्त 40 साल पुराने माँ बाप से कहा जाता कि आप अपनी औलाद के हाथ में एक ऐसी डिवाइस दे देंगे जिसके ऊपर वो जो चाहेगा देखेगा. अपनी अपनी अम्मियों को सोचें, आपकी अम्मियों को नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता है. आप कहते हैं मैं इसकी तरबियत कैसे करूंगी. और आज हम माओ के लिए क्या है, आपका बेटा है 20 साल का, कोई है ऐसा यहाँ माई का लाल जिसके 20 साल के बेटे और बेटी के पास फोन हो. एक भी नहीं ऐसा बंदा बैठा, कोई भी नहीं है. क्यों? चेंज हो गए ना स्टैंडर्ड्स. अब देना पड़ता है जी, क्या करें जी, रिक्वायरमेंट है जी. तो वक्त के साथ साथ फ्लूइडिटी आपको, एक लिक्विड एसेंस आपको सोसाइटीज में मिलता है. पहले कल्चर्स बदलते थे 15-20 साल के बाद, अब बदलते हैं 5 से 7 साल के बाद. इतना स्विफ्ट चेंजेस और फास्ट चेंजेस आते हैं. जब ये इतनी फास्ट चेंजेस आ रही हैं तो फिर माँ बाप को भी टेक्निक सीखने में फास्ट होना पड़ेगा ना. देखिए, पेरेंटिंग करना इज अ 2-way स्ट्रीट. इट्स अ 2-way टेक्निक. सिर्फ बच्चा नहीं सीख रहा होता, और कौन सीख रहा होता? माँ बाप. फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस आपका होता है. आपकी पेरेंटिंग वेरी करती है फ्रॉम टाइम टू प्लेस एंड फ्रॉम प्लेस टू चाइल्ड. आपके 3 बच्चे हैं, तीनों बच्चे आपके एक ही तरबियत के स्टैंडर्ड पर नहीं पढ़ रहे. किसी को आप ज्यादा डांटती हैं, टू बी वेरी फ्रैंक, उस वाले से पूछें जिसको ज्यादा डांट पड़ती है, वो बताएगा आपको. किसी को आप ज्यादा डांटते हैं, किसी को आप कम डांटते हैं, किसी को आप डांट कर समझा देती हैं, किसी को आप प्यार से समझा देते हैं. तो आपकी पेरेंटिंग स्टाइल वेरी करता है. दैट इज द रीजन पेरेंटिंग साइंस नहीं है, आर्ट है. और आर्ट सीखना पड़ता है. इट्स अ स्किल सेट जो आपको मेहनत करके, एफर्ट करके अचीव करना होता है. इसीलिए हर एक माँ अपने बच्चे की तरबियत भी अलग अलग तरह से करती है, अपने अपने पैटर्न पे करती है, अपने तरीके कार पे करती है. अभी जो मैं आपके सामने 10 प्रिंसिपल्स रखने जा रही हूँ, दीज आर मेनली फॉर द टीनेजर चाइल्ड. ये 10 प्रिंसिपल्स में से आपके ऊपर होगा कि आप इनको अपने घरों पे कैसे अप्लाई करती हैं, किस तरह अप्लाई करती हैं, इससे कितना फायदा उठाती हैं. थोड़ा फायदा भी उठाती हैं, थोड़ा फ्यूचर में आपको प्रिंसिपल्स अप्लाई करने का मौका मिलता है. बट दिस टॉक विल वर्क एज अ कैटलिस्ट इंशाल्लाह. आपकी एक ग्राउंडिंग बन जाएगी एज पेरेंट्स. बस ये ध्यान में रखिएगा कि जब हम अपनी औलाद की तरबियत करते हैं तो हम साइमल्टेनियसली अपनी भी साथ साथ ग्रूमिंग कर रहे होते हैं. ऑन द जॉब ट्रेनिंग्स होती है ना, ऑन द जॉब ट्रेनिंग. पेरेंटिंग भी यही चीज, ऑन द जॉब ट्रेनिंग. अगर आप अपने बच्चों की इस एज से निकल चुके हैं जिसमें आपको लगता है कि ओहो अब तो मैं वो टाइम पीरियड निकाल चुकी हूँ, तो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह आप नानी बनेंगी, दादी बनेंगी. आपकी औलाद की औलाद आपके हाथों में और आपकी गोदों में आएगी. प्रिंसिपल आपको इसी तरह से कुछ फ्लेक्सिबिलिटी के साथ अप्लाई करने होंगे. सबसे पहली चीज जो कि आपको एज अ पेरेंट अपने जहन में रखनी है और अपनी औलाद के जहन में इनकलकेट करनी है. इस्लामिक पर्सपेक्टिव के अंदर जब हम टीनेज पेरेंटिंग की बात करते हैं, इस्लामिक पेरेंटिंग के अंदर एक चीज मेजर है जो क्लैश करती है वेस्टर्न सिविलाइजेशन से या वेस्टर्न स्कूल से. वो ये कि इस्लाम की रोशनी में इंसान 2 स्टेजेस में होता है, बच्चा, बड़ा, चाइल्ड एंड एन एडल्ट. दरम्यान में कौन मिस किया मैंने? टीनेजर. आप इस्लाम को स्टडी करेंगी, अंबिया की कहानियों को स्टडी करेंगी, अंबिया का अपनी औलाद से गुफ्तगू करने का पैटर्न स्टडी करेंगी, तो आपको एक चीज पता चल जाएगी. इस्लाम या तो मुझे एज अ बच्चा डील करेगा या मुझे एज एन एडल्ट डील करेगा. हाँ, एडल्ट यंग होगा तो टीनेज में होगा. बट ये टीन एज का लफ्ज अगर आप इसकी कॉनोटेशन जाकर डिक्शनरीज के अंदर, साइकोलॉजी की किताबों के अंदर पढ़ें, जिसमें हमने खुद इस एज ब्रैकेट को औलाद की भूत और डीमन बनाकर रखा हुआ है. उनके हार्मोन्स खराब हो रहे होते हैं, डिस्टर्ब हो रहे होते हैं, तो वो उनको हैंडल करना आसान नहीं होता.
اب جب ماں باپ یہ بولنے لگ جائیں گے کہ ٹین ایجرز کو ہینڈل کرنا آسان نہیں ہے، کون سی مخلوق مارس اور جوپیٹر سے اترے گی ٹین ایجرز کو ڈیل کرنے کے لیے؟ کوئی بھی نہیں اترے گی. تو سب سے پہلی چیز اسلامک پرسپیکٹو میں، یا تو آپ بچہ ہیں، وہ بچے کی ایج آپ کی کب تک ہے؟ جب تک کہ آپ کو پیوبرٹی ہٹ نہیں کرتی. اگر ایک لڑکی کو 12 سال کی عمر میں پیوبرٹی ہٹ کر گئی تو 11 سال تک وہ بچی تھی. 12ویں سال میں وہ اسلام کی ڈیفینیشن میں شی از اے وومن، ینگ وومن. اگر ایک لڑکے کو 15 سال کی عمر میں پیوبرٹی ہٹ کر گئی تو 14 سال تک وہ ایک چائلڈ تھا. 15 سال کی ایج میں ہی از اے ینگ مین. اسلام ان کو ڈیل کرتا ہے ایز اے ینگ وومن، ایز اے ینگ مین، رسپانسبلٹی کے ساتھ. ایک آپ کا بچہ ٹین ایج میں بچہ نہیں ہے، سب سے پہلی چیز. سو assigning the title of adulthood to a teenage child is the first principle. Assign a title of adulthood to your teenage child. اسلام کہے گا ایک ٹین ایج کوئی بات نہیں، 13 سال سے پیوبرٹی ہٹ کر گئی، ناؤ ہی اور شی از نو مور اے چائلڈ. چائلڈ نہیں ہے تو کیا ہے؟ ینگ ایڈلٹ. جب یہ دو باتیں کلیئر ہو گئی تو تیسرا پوائنٹ اس ینگ ایڈلٹ کے ساتھ، اس کو ینگ ایڈلٹ ڈسکرائب کیا جا رہا ہے آن دا بیسس آف ریسپانسبلٹی. بک آف ڈیڈ کھل گئی ہے نا. جس وقت ہماری پیوبرٹی ہٹ کرتی ہے ہمارے فرشتے دونوں شولڈرز کے ایکٹیو ہو جاتے ہیں. اس سے پہلے وہ ایکٹیو نہیں ہوتے ہیں ایکٹیو نہیں ہوتے. اب سمجھے ان کے پاس پیپر پین آ جاتا ہے. جس دن آپ کی پیوبرٹی آپ کو ہٹ کر جائے گی، اب آپ کے اعمال ریکارڈ ہونے لگ جائیں گے، اچھے یا برے. سو 13 سال میں اگر کسی کو پیوبرٹی ہٹ کی ہے، ٹین ایج ہے دنیا کے پرسپیکٹو میں. اسلامک پرسپیکٹو میں یو آر نو مور اے چائلڈ. اسلامک پرسپیکٹو میں یو آر این ایڈلٹ، ینگ ایڈلٹ. ینگ ایڈلٹ کا مطلب یہی ہے دیٹ پرسن اسٹل نیڈ سم گائیڈنس، ناٹ اے کمپلیٹ ایڈلٹ. ابھی بھی ینگ ایڈلٹ کو کچھ گائیڈنس چاہیے. اس ایڈلٹہڈ کو اس کو اسائن کیا گیا ہے بیسڈ آن دا ریسپانسبلٹی، کیونکہ اس کا نامہ اعمال بک آف ڈیڈ اوپن ہو گئی. اب ذمہ داری کس چیز کی آ جاتی ہے ایک 13 سال کے انسان کے اوپر؟ یہ کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے. اب وہ جو بھی کرے گا، جو بھی بولے گا، جس بھی طرف یہ ٹین ایجر بچی جائے گی، اللہ اس کو آبزرو کر رہا ہے. اب اس کا امتحان لیا جانا ہے، رسپانسبل ہو گیا. اب صرف اور صرف یہ ایج بریکٹ جس کو سائیکالوجی ٹین ایجر کہتی ہے، اب یہ ایج بریکٹ صرف ماں باپ کو جواب دہ نہیں ہے، اور کس کو جواب دے؟ اب اکاؤنٹیبلٹی کا سٹینڈرڈ اللہ کے سامنے بھی آ گیا. یہ وہ احساس ہے جو ایک ٹین ایجر کی ماں اور باپ کو اس ٹین ایجر کے ذہن میں پختہ کرنا ہے، کارو کرنا ہے. آپ کو اپنے ٹین ایج بچے کو اس کانسیپٹ کے ساتھ گروم کرنا ہوتا ہے. یہ کانسیپٹ اس کو سکھانا ہوتا ہے اور اسی کانسیپٹ سے اس کو ڈیل کرنا ہوتا ہے. لائک یو آر ناؤ ریسپانسبل پرسن، یو ول بی اکاؤنٹیبل. ابھی سورۃ لقمان کی جو ہم نے تلاوت سنی ہے، حضرت لقمان نے اپنے ٹین ایج بیٹے کو ساری نصیحتیں کی، شرک سے لے کر ہر معاشرے کے سوشل ایسپیکٹ کو سکھا دیا، اور فائنلی کہہ دیا whatever you will do یعلمہ اللہ، تم جو کرو گے اللہ جانتا ہے. یعنی اس کو اکاؤنٹیبل بنا دیا. اب یہ نہیں کہا لقمان نے یا دین کو سکھانے والے تمام انبیاء نے کہ اگر تم نے غلطی کی نا I gonna punish. یہ ہمارا اسٹائل ہوتا ہے نا، اگر تم نے میری بات، اگر تم نے یہ نہیں کیا میں دیکھنا تمہیں پنش کروں گی. انہوں نے کیا سکھایا اپنے ٹین ایج بچے کو، بیکاز ان کا ٹین ایج نوجوان چائلڈ واز این ایڈلٹ، انہوں نے اس کو رسپانسبل بنا دیا، انہوں نے اس کو گاڈ کانشیس کر دیا
تو ایک ٹین ایجر کے پیرنٹ کے اوپر ذمہ داری ہوتی ہے اپنی اولاد کو گاڈ کانشیس کرنا. ہم اپنے سے کانشیس کرتے رہتے ہیں. آپ کو تو وہ بچپن سے دیکھ رہے ہیں, جانتے ہیں آپ کو بہت اچھی طرح سے, آپ کہتی کچھ ہے کرتی کچھ ہے, آپ کو تو اچھی طرح جانتے ہیں. اب گاڈ کانشیس کریں ان کو, اللہ دیکھ رہا ہے بیٹا, اللہ سن رہا ہے بیٹا, اللہ رپورٹ دیتا ہے بیٹا, اللہ آپ کی اصلاح چاہتا ہے. ناؤ یو آر برنگنگ the bigger picture in mind. اللہ ہے سامنے. جب آپ اپنے ٹین ایج بچے کو اس کی رسپانسبلٹی کے ساتھ گروم کرنا شروع کر دیتے ہیں, آپ کا رول نہیں ختم ہوا. آپ یہ نہ سمجھے آپ فارغ ہو گئے. ہم یو کے میں نہیں رہتے, ہم جرمنی میں نہیں رہتے, ہم نیوزی لینڈ میں نہیں رہتے کہ ہم کہیں کہ ایک دفعہ نیشنل ہو گیا تو آپ اس کی اپنی زندگی جو مرضی کریں. No, we are still responsible. Although کہ اللہ نے اس کا اکاؤنٹ کھول دیا ہے, اس کی بک آف ڈیڈ کھل گئی ہے, although وہ خود رسپانسبل ہے, وہ اللہ کو خود جواب دے گا غلطی کرے گا, تو ماں باپ پھر بھی رسپانسبل رہتے ہیں دو چیزوں کے خاص طور پہ, باقی سارے ایسپیکٹ کے ساتھ ساتھ. ایک, اس رسپانسبلٹی کا احساس پازیٹیو نوشن میں ان کے اندر ڈالتے رہتے ہیں. سیکنڈلی, ٹین ایج پیرنٹس کے ماں باپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے اللہ کی معرفت ان کو دیتے رہے. بیٹا اللہ تم سے بہت محبت کرتا ہے. ہاں جہاں غلطی ہوتی ہے پھر وہاں اللہ تعالیٰ الحسیب بھی ہے. سو وی ہیو ٹو کیپ دا بیلنس آف خوف اینڈ محبت. یہ ماں باپ سکھاتے ہیں, یہ پہلا پرنسپل ہے. Assign adulthood title to your teenager. Number 2 principle. Do not micromanage the life of a teenager. Micromanaging آپ اپنے بچے کو سکھا دیں, وہ خود مائکرو مینج کرے اپنی زندگی کو. دیکھیے جو مائکرو مینجمنٹ, جیسے جیسے بچے بڑے ہوتے ہیں, جب آپ کا ایک نوجوان بیٹا یا آپ کی نوجوان بیٹی ٹین ایج میں آ گئی, give them some responsibility. ان کو دیں رسپانسبلٹی, ان کے ذہن کو سوچنے دیں, ان کو بیبی نہیں کرتے رہے ہر وقت, میرا بیبی میرا بیبی میرا بیبی. یہ آپ کیا کاپی پیسٹ کرنی ہے, میرا بیبی میرا بیبی میرا بیبی. اب آپ سوچ لیں, جتنی مائیں اپنے سب سے چھوٹے والے کو کہتی رہتی ہیں, وہ چھوٹا والا تو زندگی بھر بیبی رہتا ہے. ہر فیملی میں ایک بیبی ہوتی ہے, ویسے آنٹیز میں ایک بیبی, وہ خود نانی دادی بن گئی بٹ شی از اسٹل بیبی. ہر فیملی میں آپ کو ایک بیبی مل جائے گی. یہ میرا بیبی میرا بیبی. محبت کے لیے بھی اور بھی اچھے نام دیے جا سکتے ہیں. آپ جس نام سے اپنے بچے کو ایڈریس کرتے ہیں اس کے اندر وہ بھی تو کاپی پیسٹ ہوگا, بیبی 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 بیبی. اس لیے گھر کا چھوٹا والا بچہ ساری زندگی چھوٹا ہی رہتا ہے, وہ بڑا نہیں ہو پاتا. شاید اس کی میچورٹی کے لیول بڑے بہن بھائیوں جیسے آ نہیں پاتے. کیوں؟ مے بی اسی کا اثر ہوتا ہے, ہم اس کو بیبی بیبی کرتے ہیں. تو تھوڑا سا سوچنا, ہاں ٹھیک ہے کبھی کبھار آپ نے محبت میں کہہ دیا, پر اس کو نام مت ڈال دیں بیبی, اس کے ذہن میں یہ چیز آ جائے گی. سو گیو دیم سرٹن بریکٹ, سرٹن اسپیس. ان کو مائکرو مینجمنٹ خود سکھائیں, اس سے ان کے اندر اعتماد آئے گا, اس سے وہ اپنی اسکلس کو انہانس کریں گے, اس سے ان کو پتہ چلے گا یو ٹرسٹ دیم. آپ یہ کہتے ہیں تم مت کرو تمہارا ہاتھ ہٹ جائے گا, اما فلوٹ چارٹ کاٹ رہے ہیں, بیٹی آ کے برابر میں کھڑی ہو گئی یا بیٹا آ کے برابر میں کھڑا ہو گیا, کیا آپ کا بیٹا روٹی پکا سکتا ہے؟ آپ کا بیٹا ہے 20 سال کا, چلے 25 سال کا, ٹراما ہو جائے گا کو. کیا آپ کا بیٹا روٹی پکا سکتا ہے؟ میڈ نہیں ہے گھر میں. ہم اس کو صرف بیٹے کی بات کریں, آئی ایم جسٹ ڈسکرائبنگ دس کلچر. کیا آپ کا بیٹا روٹی پکا سکتا ہے؟ نہیں, ہم یہاں کی بات کریں. اگر وہ باہر پکا سکتا ہے تو وہ یہاں بھی پکا سکتا ہے. وہ بھی بنائے کسی نے, اگر بیٹی بنا رہی ہے تو وہ بھی بنا سکتا ہے. لیکن جو مت ہے نا معاشرے میں وہ ٹوٹنی چاہیے. جو اسلام ہے وہ اسلام ہے. اپنی مرضی کو اسلام بنا کر اگر ہم نے پریزنٹ کر دیا اور ہم نے عورتوں کو مینیپولیٹ کر دیا, دس از آور پرابلم, دس از ناٹ اسلامک پرابلم, دس از آور پرابلم. آپ کا بیٹا ہے, آپ افطار کر کے لیٹنے چلے گئے, میڈ جا چکی ہے, روٹی پکا کر نہیں گئی, اس نے چاول پکائے تھے, آپ کے بیٹے کا روٹی کھانے کو دل چاہ رہا ہے, تو اس کو اتنا ٹرینڈ ہونا چاہیے کہ آٹا نکالے فریج میں سے اور روٹی بنائے اور کھا لے. مگر ہمیں ڈیفیکلٹ لگتا ہے. مائکرو مینجمنٹ ہے, اماں کا بخار میں برا حال ہوگا, سر میں درد ہوگا, آ رہی ہوں میری جان میں روٹی پکا دیتی.
व्हाट इज योर प्रॉब्लम? क्यों उसको इतना बेबी कर रहे हैं? फिर 25 साल का 20 साल का नौजवान लड़का, आदमी, इस्लामिक डेफिनेशन में आदमी, अ मैन, और मैं तो टीनेजर की भी बात नहीं कर रही, 20-25 साल कह रही हूँ, इज अ फुली ग्रोन मैन, और अम्मा से उठा नहीं जा रहा, 103 फीवर हो रहा है, आए मेरा बच्चा, मैं रोटी बनाते थे, और बुखार में अम्मा चला नहीं जा रहा, चक्कर आ रहे हैं, और उठ के रोटी बना रहे अपने बच्चे को, मेरा बच्चा खाना खा। क्यों आप उसकी जिंदगी में इतना इंटरफेरेंस कर रही हैं? लेट हिम और हर डू द माइक्रो मैनेजमेंट। आपके टीनेज बच्चों के कमरे, पता नहीं क्या होते हैं, कमरे नहीं होते। अब अच्छा, माओ को शौक होता है हर 10 दिन के बाद घुस जाएंगे कमरे में, और हफ्ता सफाई। वो बेचारे अपने हिसाब से वो आप कहती हैं बेटा बहुत डिसऑर्गेनाइज हो रहा है, वो कह रहे नो दिस इज आवर ऑर्गेनाइज्ड वे, अम्मा लेट इट बी, ये जैसा भी रखा हुआ है। अम्मा को सफाई का दौरा पड़ता है, और अम्मा उठती हैं, और अम्मा उसके कमरे के अंदर हर चीज को बहुत सलीके तरीके से लग के आते हैं। फर्स्ट टाइम वो गई हुई थी यूनिवर्सिटी या वो गई हुई थी स्कूल, आपने पीछे से सफाया कर दिया, वो जब वापस आती कहती है मुझे अपना कपड़ा नहीं लग रहा, ये कुछ और ही लग रहा है। गिव देम स्पेस। क्या होगा, ज्यादा से ज्यादा थोड़े दिन गंदा रहेगा ना, आपने क्या मेहमान लाकर बिठाने होंगे? क्या करना है आपके उसके कमरे के अंदर? उसी को कहें बेटा कमरा साफ कर लो। आप कहती हैं, बहुत सी माएं कहती हैं 1 साल तक वैसे ही रहेगा, कोई बात नहीं, रहने दें, शी सर्वाइविंग ना। आप कहती रहे फिर भी बेटा बाकी घर देख लो, तुम अपना कमरा देख लो, एक तुम्हारा कमरा ही हमारे घर से मैच नहीं करता। कहती रहे माइक्रो मैनेज। अगर आपने उनके हर काम को खुद किया, मैं टीनेज माइंड से बता रही हूँ, अगर आप उनकी हर चीज में घुसेंगे, एक दे विल नेवर ओन द रिस्पॉन्सिबिलिटी, वो बच्चे ही रह जाएंगे, मेंटली बच्चे रह जाएंगे, इमोशनली। 2 दे गोना फील द रिजेंटमेंट अबाउट यू। वो सब माइंड जो टीनेज बच्चों के कमरे में बार बार घुसती हैं उसको ठीक करने के लिए, ज्यादातर वो आपको थैंक यू नहीं बोलते हैं, रिजेंटमेंट आती है। क्यों किया आपने? आपको गुस्सा नहीं आता? मेरी जैसी अम्मा एक रख के लगाए, एक तो मैंने कमरा साफ किया, 3 अपने इंपॉर्टेंट घंटे लगा के, और आगे से कह क्यों किया मेरा कमरा साफ? माइक्रो मैनेज कर लेते हैं, गिव देम रिस्पॉन्सिबिलिटी, कीप सेइंग इट, मुस्कुराकर एक ही टोन में कहती रहे बेटा कमरा साफ कर लो, बेटा कमरा साफ कर लो, बेटा कमरा साफ कर लो, बट करने दे उसी को। फिर वो कमरा भी ऐसा साफ करते हैं, फिर आप कहते हैं ये साफ किया। सीखने दें उसको, जिंदगी में सीख लेंगे, थोड़ा स्पेस दें। दिस इज प्रिंसिपल नंबर 2। प्रिंसिपल नंबर 3, डू नॉट ऑलवेज reprimand. प्लीज डू नॉट ऑलवेज reprimand. हम अपने बच्चों से, टीनेज बच्चों से जो गुफ्तगू करते हैं, अगर हम उसको फिल्टर करें, मोस्ट ऑफ द टाइम हमारी गुफ्तगू का रेशो गुस्से वाला होता है। हम गुस्सा ज्यादा करते हैं, नरमी से, मोहब्बत से, कर्टियस होकर बात कम करते हैं। ज्यादातर हम गुस्से में बात करते हैं, ज्यादातर हम रेप्रिमांड करते हैं, ये क्यों नहीं किया, ये क्यों किया, ये यहाँ क्यों रखा, ये वहां क्यों नहीं रखा। अब आपका बच्चा सहरी खा के किचन में बर्तन छोड़ देता है, 14 साल का बच्चा आपका, आप कहते क्यों डर्टी किचन में क्यों नहीं रखा? आप उठा के रखते हैं, फिर कह भी दें बेटा अंदर रखना होता है। अगर हम गुस्सा नैग करते रहेंगे, आपके बच्चे का आपके साथ कोई बहुत अच्छा रिलेशनशिप नहीं बनने वाला। इसको बदलें। द मोर यू विल गेट एंग्री ऑन योर चाइल्ड अगेन एंड अगेन, ऑन योर टीनेजर, आपके और उसके दरमियान में गैप आना शुरू हो जाएगा, कम्युनिकेशन गैप आना शुरू हो जाएगा, आपसे वो चीजें शेयर करना छोड़ देगा, बिकॉज उसको पता है अगर उसने बताया आप गुस्सा करेंगे। हमारे कर्टियस वर्ड, काइंड वर्ड्स, लविंग वर्ड्स कम होते हैं, हमारा तंज, हम तंज करते हैं ऐसा वैसा, बेचारों को तंज कर करके हम उनका हशर नशर कर देते हैं। तुम मान ही न लो मेरी बात, तो अम्मा आपने खुद ही तो कहा था मैं मान ही न लो, तो मैं कैसे मानूंगा? ये करके आप उसके दिल में जगह नहीं बना रही हैं। ये करने के बाद वो आपकी इज्जत नहीं करेंगे। आप अपने वर्ड्स को खुद देखें।
آپ ذرا نوٹ کریں گی تو موسٹ آف دا کانورسیشن ہماری اور ان کے درمیان میں گڈ کانورسیشن نہیں ہوتی. ہم ہر وقت یا تو کمپلینٹس کر رہے ہوتے ہیں, یا ٹوک رہے ہوتے ہیں, یا طنز کر رہے ہوتے ہیں, یا ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, یا ریپریمانڈ کر رہے ہوتے ہیں. ہاں پیار تو آبویسلی میں تم سے کرتی ہوں, تو میں جب ڈانٹتی ہوں تو پیار میں ہی ڈانٹتی ہوں. وہ پیار تو نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے. اس کی وجہ سے گیپ آنا شروع ہو جاتا ہے اس ٹین ایج کے اندر, ماں باپ میں اور اولاد میں, کانسٹنٹلی نیگ کرنے کی وجہ سے. اس کی وجہ سے گیپ آتا ہے. اور جب یوں گیپ آتا ہے تو پھر بچے خاموش ہو کر کمروں میں بند ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ طریقہ کار پھر ماؤں کو بادر کرتا ہے. دیکھیں, آپ کا اور آپ کی اولاد کا ریلیشن شپ اس ایج بریکٹ میں, ریپریمانڈ کرنے کو نہیں میں منع کر رہی ہوں, ڈسپلن تو کرنا ہی کرنا ہے. ڈسپلن کے بغیر تو نہیں چھوڑ سکتے. جب میں نے پہلے والے پوائنٹ سے کہہ دیا, یو ول اسٹے ود دیم. ایک ہوتا ہے آپ کا اپنی اولاد کے بہت قریب رہنا, اور ایک ہوتا ہے ذرا تھوڑا ڈسٹینس پہ رہنا. جب آپ کا بچہ نیا نیا واک کرنا شروع کرتا ہے, آپ اس کے پیچھے پیچھے کلوز پراکسیمٹی میں چلتے ہیں, دیٹس ریکوائرڈ. اب آپ کا بچہ ٹین ایج بن گیا ہے, نوجوان بن گیا ہے, ڈو ناٹ بریتھ ایٹ ہز بیک, کیپ اے لٹل ڈسٹینس. چلنے دیں اس کو آگے, جانے دیں اس کو آگے, لینے دیں اس کو ڈیسیژن. لیٹ ہم اور لیٹ ہر لرن اباؤٹ لائف. ہر وقت غصہ کرتے رہیں گے. ابھی اس سے پہلے کہ وہ گرتا, آپ نے وہیں ڈانٹ دیا, رک جا رک جا رک جا. وہ کرال کرتا ہوا بچہ نہیں ہے, وہ نوجوان ہے. گرے گا, کپڑے جھاڑے گا, پھر کھڑا ہو جائے گا. واٹس دی ایشو؟ اس چیز کو سمجھیں. ڈسپلن کرنا ہے. Discipline should be like the quantity of a salt in a good food. Discipline ایسے کرتے ہیں, reprimand ایسے کرتے ہیں. آپ کی نرمی, آپ کی محبت, آپ کا constantly اس کو اچھی طریقے سے ڈیل کرنا, اس کو courteous way میں ڈیل کرنا, اس کی self respect کے ساتھ اس کو ڈیل کرنا is like a good food. اور reprimand ضرورت کے وقت کرنا is like a salt. کھانے میں سالٹ کی تعداد زیادہ ہو جائے تو کیا ہوتا ہے؟ کھانا کڑوا ہو جاتا ہے. اماں کا غصہ اور ریپریمانڈ زیادہ ہو جائے تو بچے کے لیے اماں کڑوی ہو جاتی ہے. کتنے دن تک آپ کریلے کھا سکتے ہیں؟ اچھا, باقی تو بالکل ہی خاموشی کریں. کریلے کون کھاتے ہیں آج کل؟ زیادہ دن تک نہیں کھا سکتے نا. فرض کریں وہ والے کریلے ہیں جس کی کڑواہٹ نکالی بھی نہیں گئی, نہیں کھائے جائیں گے نا اس سے. تو ہمارے مزاجوں کی کڑواہٹ ہمارے بچے کیسے بہت دیر تک کھا سکتے ہیں؟ ہمارا مسئلہ پتہ کیا ہے؟ ہم جس کلچر میں رہتے ہیں, ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں, ہمیں لگتا ہے تعریف کمز ود اے کاسٹ اینڈ ریبیوکنگ از فری. مطلب ڈانٹ ڈرو تو فری نہیں کر دو. ہاں, اگر تعریف کرنی ہو تو کوئی بہت بڑا کارنامہ کریں گے تو کوئی تعریف کروں گی نا. زیادہ بچہ آپ کا بہت اچھا کام کر کے آئے گا, کوئی بہت اچھا کام کیا, اس مثال کے طور پہ بہت اچھا کام کیا ہو سکتا ہے ایک ٹین ایجر کا. اس نے جا کر ابا کو چائے کا کپ پکڑا دیا جو کاؤنٹر پہ رکھا ہوا تھا. یہ بہت بڑا کام ہے اس کے لیے. بھائی اپنے کمرے سے آفٹر آل اٹھ کے آیا ہے, کمرہ دروازہ کھولا ہے, بستر سے اٹھا, دروازہ کھولا, چلا, پھر کچن تک آیا, پھر کاؤنٹر سے چائے کا کپ اٹھایا, پھر چلا, پھر دوبارہ سے, پھر صوفے تک ابا کے پاس آیا, پھر ابا کے پاس آنا, پھر ابا کو سلام بھی کیا ہے اونچی آواز میں, جو ابا نے فائنلی سن بھی لیا. پھر ان کو یہ تو ابا والا ایشو ہے, وہ میں ڈسکس نہیں کریں. موبائل سے سر اٹھا کے ابا نے سلام کا جواب دیا, اور پھر یہ بچہ واپس اپنے کمرے میں چلا گیا. کیا اس کی تعریف ہونی چاہیے؟ اماں کہتی ہیں اس میں کون سی تعریف کی بات, سارا دن یہاں سے وہاں کرتے رہتے. That's our problem. That's literally our problem. تعریف کرتے رہے ہمارے پیٹ میں درد ہوتا ہے. اور اگر وہ بیچارہ کوئی ایک دفعہ غلطی کر دے, 6 دن تک اماں نیک کرتی رہتی ہیں. تم نے میری بات نہیں سنی تھی نا, جبھی تم نے میرا کہنا نہیں مانا تھا نا, اس لیے. یہ بتاتا ہے کہ آپ نے اپنے خوراک میں آپ نے اپنے اور اپنی اولاد کے ریلیشن شپ میں نمک کی تعداد بہت بڑھا دی ہے. ہم کانسٹنٹلی ریپریمانڈ کرتے رہتے ہیں, پھر ہم کہتے ہیں بچے ہماری باتیں نہیں سنتے, عزت نہیں کرتے, بدتمیزی کرتے ہیں, ریبیلین ہو گئے.
बिकॉज हम माँ बाप को तरबियत नहीं करने आ रहे। और यहाँ जितनी बच्चियाँ बैठी हैं और अगर उनके घरों में वापस जाके यहाँ माएँ बैठी हैं, दे आर नॉट गोइंग टू टीच देयर मदर्स, अम्मा आए हम आपको सिखाते हैं पेरेंटिंग कैसे करते हैं। जितनी भी यंग बच्चियाँ सीख रही हैं वो अपने फ्यूचर पर्सपेक्टिव में सीख रही हैं, सही है, अपनी अम्मा के लिए नहीं सीख रही हैं। इसलिए क्या आप अपनी अम्मा की तरबियत नहीं कर सकते। बहुत से बहुत अम्मा को ये कह सकते हैं, अम्मा मैं आपको एक लिंक शेयर कर दूं, अगर आपके पास टाइम है तो ये कर सकते हैं। तो रेप्रिमांड नमक की तरह करना है, एंड दिस विल गिव ब्यूटी, दिस विल गिव डिसिप्लिन टू योर पेरेंटिंग। आपका और आपके बच्चे का रिलेशनशिप डिस्टर्ब नहीं होगा। आपकी औलाद जो नौजवान है वो ऑटोमेटिकली आपके कर्टियस वर्ड से, मोहब्बत वाले अल्फाज से सीखेगी और डिसिप्लिन भी फायदा देगा। कितने पॉइंट्स हो गए? 3 पॉइंट्स हो गए। चौथा पॉइंट, आपको अपने बच्चों को उनकी गलतियों से सीखने वाला बनाना। आपके बच्चे गलती करेंगे, नौजवान, जब आप उनको जिंदगी में माइक्रो मैनेज करने की इजाजत दे देंगी तो वो अपनी जिंदगी में गलती करेंगे। लेट देम लर्न फ्रॉम देयर मिस्टेक्स। देखिए, इंसान सबसे ज्यादा अपनी गलतियों से सीखता है। हर इंसान सबसे ज्यादा अपनी गलतियों से सीखता है। फतवों से कम सीखता है, नसीहतों से कम सीखता है, दूसरों को देखकर कम सीखता है। खुद ठोकर लगती है तो पक्का सबक सीखता है। अपने टीनेज औलाद को भी इतना ब्रैकेट दें कि वो जिंदगी में कुछ डिसीजंस लें, और अगर उन डिसीजंस के बाद कोई गलती हो जाए, लेट देम लर्न फ्रॉम दैट मिस्टेक। कभी ऐसा भी होगा कि क्योंकि आपने उनको स्पेस दी थी, इजाजत दी थी, एंड दे वर टेकिंग डिसीजंस इन लाइफ, तो वहां उनसे कोई गलती हो जाए, ऐसी गलती कि जिसमें किसी का भी नुकसान हो जाए। अब आपका काम क्या बनता है? अब आप उसको डांटेंगे नहीं, सजा नहीं देंगे। 2 साल के बच्चे को किसी भी तरह से किसी चीज के बारे में गाइड करने के लिए एक अलग तरीका होता है, और 18-19 साल के नौजवान को गाइड करने का अलग तरीका होता है। देखिए, ये एक एडल्ट है, बच्चा नहीं है। कोई आपको मुस्तकिल डांट के समझाए, कैसा लगता है? Imagine your husband standing in front of you, constantly telling you, बेगम स्विच ऑफ कर दिया करो जब तुम चली जाती हो कमरे से, बिल बहुत आता है। हस्बैंड को ये बात सालों में एक दफा कहनी होती है या दिन में 32 दफा कहनी होती है। जब कोई आपको आपकी गलती पर भी डांटता है, सच बताइएगा, अच्छा लगता है या बुरा लगता है? हालांकि आपकी गलती थी। जब कोई आपको आपकी गलती पर डांटेगा, आपको तब भी बुरा लगता है, बिकॉज यू आर एन एडल्ट। आपकी एक सेल्फ रिस्पेक्ट है, आपकी एक सेल्फ डिग्निटी है। आपको बताने का तरीका, समझाने का तरीका डांट नहीं हो सकती। इसी तरह अगर आप अपने एक टीनेजर को डांटेंगी, क्यों गलती की, हालांकि हमने तो कहा है लेट देम लर्न फ्रॉम देयर मिस्टेक्स। अगर आपने उसको डांटा, आप उसको अच्छी नहीं लगेंगे। बिल्कुल जैसे अगर कोई आपको डांट के समझाता है, आपको वो इंसान अच्छा नहीं लगता। आप एक एडल्ट हैं, वो भी एक एडल्ट है, उसको नहीं अच्छा लगता। तरीका कार क्या होता है इसको समझाने का? जिसको आपने मौका दिया था, गो वॉक रन एंड डू सम प्रैक्टिकल, एंड इफ यू विल डू द मिस्टेक देन आई विल गाइड यू। तरीका क्या होगा? अगर आपका 17 साल, 18 साल, 19 साल का नौजवान बेटा या बेटी कोई गलती करता है, उसका तरीका ये होता है, ब्रिंग देम इन द इक्वेशन। उसको सिनारियो में लेकर आ जाए, उससे कहें कि बेटा अगर तुम बताओ, अगर तुम्हारे साथ तुम्हारा बच्चा ऐसे करता या यहाँ तुम्हारा अपना बच्चा होता तो तुम क्या करते? आप कहते हैं 18 साल के बच्चे को मैं कैसे कह सकती हूँ? क्यों? वो बच्चा नहीं है, मैं कह के थक गई, एडल्ट है। आप कह सकते हैं ब्रिंग देम इन द इक्वेशन। हम ये नहीं कहते, हम क्या कहते हैं, जब मैं तुम्हारी उम्र की थी ना, मैं अपनी अम्मा की आंख का इशारा समझती थी। अच्छा, अपनी तारीफनामा शुरू। माओं को और बापों को तो मौका चाहिए होता है अपना तारीफनामा शुरू। हम तो ये करते थे, हम तो अपने अब्बा से पूछे बगैर कदम भी नहीं उठाते थे, हम तो ये करते थे। आपकी औलाद को कोई इंटरेस्ट नहीं, आप क्या करते हैं?
and they show it with their expression. आप करती होंगी अम्मा, it was old times, हम अपनी मर्जी करते हैं, तो आप क्यों अपनी पेरेंटिंग जाया करें? आप क्यों वहां तारीफ अपनी कराना जा रही हैं जहां से आगे से कोई कदरदानी नहीं मिली है? आप जो भी करती थी, it was between you and your mother, it's not between you and your child. तो अपना तारीफनामा बंद करें सबसे पहले तो। हम ये करते थे, हम वो करते थे, हम तो अपनी अम्मा के सामने नाम भी नहीं बोल सकते थे। मैंने शुरू में बता दिया था, पैरामीटर्स चेंज हो गए हैं, डायनामिक्स बदल गए हैं, पेरेंटिंग टेक्निक्स हर दफा हर एरा में बदल जाती हैं। सो यू कांट अप्लाई द सेम फिलॉसफी जो आपकी माँ ने आपके साथ अप्लाई की थी। आप उसको इक्वेशन में लेकर आए, पूछे ये प्रॉब्लम है, यू गोना टेल मी व्हाट विल बी द सॉल्यूशन, बजाय इसलिए कि आप भी तकरीर शुरू कर दें। आप उससे पूछें क्या करना चाहिए। जस्ट गो एंड ओपन द कुरान एंड रीड इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाकया, जब अल्लाह ताला ने ख्वाब में उनको उनके बेटे को ज़िबा करने की तरफ वही और इंक्लिनेशंस दी। अल्लाह की तरफ से वही जब अंबिया को आती थी, वो डायरेक्ट अल्लाह का मैसेज और हुक्म होता था। देयर वाज नो पॉइंट कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बुलाते और उनसे पूछते कि मैंने ये ख्वाब देखा है, तुम्हारा क्या ख्याल है। टीनेज बेटा था उनका भी, अपने टीनेज बेटे को बुलाकर पूछ रहे हैं, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट शुड आई डू। उनका ये अपने बेटे से पूछना बनता था, व्हाट शुड आई डू, नहीं बनता था। हम ज्यादा अंबिया से भी बड़े हम लोग तक हैं। हम कहते हैं लोग किस भी बात में, अल्लाह का हुक्म आ गया, औलाद से कैसे पूछ सकता हूँ, बस जो अल्लाह ने कहा वो करना है। ये नहीं सच। हम अंबिया से ज्यादा नेक हैं, अंबिया से ज्यादा मुत्तकी हैं, अंबिया से ज्यादा अल्लाह की बात मानने वाले हैं। ठीक है, यहाँ केस अलग था, यहाँ दोनों नबी थे, बेटा भी नबी फ्यूचर में बना और बाप भी नबी। मान लिया यहाँ एक्सेप्शनल केस था, मान लिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने करना अल्टीमेटली वही था जो अल्लाह ने कहा था, बट आने वाली उम्मत को बहुत कुछ सिखाना था, बाप के एंगल से भी बेटे के एंगल से, दोनों एंगल से सिखाना था। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मालूम था अल्लाह का हुक्म है, बट इट वाज वेरी स्मार्ट पेरेंटिंग। जो हुक्म हुआ था उस पिक्चर में अल्लाह, इब्राहिम एंड द ट्रायंगल वाज कंप्लीटिंग विद इस्माइल अलैहिस्सलाम। He was in the picture and he was an adult. तो एक एडल्ट को कैसे डील किया जाता है? एडल्ट को हर वक्त हुक्म नहीं देना होता, एडल्ट को साथ में मिलाकर स्ट्रेटजीज बनानी होती है। अगर हमारे खानदान और माशरे के बड़ों को, मैं बड़े उनको कह रही हूँ जो रुतबे में बड़े होते हैं, और मैं सिर्फ माँ बाप की बात नहीं कर रही, इवन आई विल से दिस टू द हस्बैंड्स टू, जहां अल्लाह ने उनको गुलाम बनाया, उनको लगता है उनका हुक्म देना घर वालों के ऊपर वाजिब होता है कि सब कुछ मानना है। घर हुक्म देने से नहीं चलता है, घर कंपेनियनशिप से चलता है। बीवी को कंपेनियन बना के रखना होता है, मोहब्बत से पूछना, ऐसा करिए कि उसका दिल बड़ा हो जाएगा। 99.9% बीवियां कभी शौहरों को इनकार ना करें अगर शौहर पास बिठाकर प्यार से पूछें तुम्हारा क्या ख्याल है, ऐसे कर ले, बजाय से कि चलते चलते ये कर लेना शाम तक। ये कौन सा दीन है जो हमारे माशरे में इम्प्लीमेंटेड है? कौन सा इस्लाम है? ये कौन से कौवाम है? ये कोई जुपिटर मार्स से उतरे में है? इस्लामिक माशरे के प्रोडक्ट तो नहीं नजर आते। तो हर घर के बड़े को, रुतबे में जो भी बड़ा है, आप माँ बाप हैं, आप अपनी औलाद की तरबियत कर रहे हैं, उनको इक्वेशन का हिस्सा बना रहे हैं। बेटा ऐसा करिए, व्हाट डू यू थिंक लाइक दिस। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को अपना ख्वाब सुनाया और उनसे पूछा कि तुम मुझे क्या मशवरा देते हो, तो उन्होंने क्या कहा, या अबती, क्या कहा था, इफ़अल मा तुअमर, वो करें जिसका आपको हुक्म दिया जाता है। Check out the obedience and submission of a teenage child. ये नहीं कह रहा दिला दे मुझे नया फोन, फिर इफ़अल मा तुअमर, नहीं, गर्दन पर छुरी चलानी थी। रियल लाइफ, सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन, आप इंशाअल्लाह मुझे साबिरीन में से पाएंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की माइंडफुल स्मार्ट पेरेंटिंग सामने आ गई। उसी बेटे को इक्वेशन में लाके उससे पूछ लिया, वो फर्माबरदार बेटा था,
उसने कहा वो कीजिए जिसका आपको हुक्म दिया जाता है. दैट्स द एसेंस जिसको समझने की और सीखने की जरूरत है. अगला पॉइंट नंबर 5. डू नॉट मेक योर यंग चिल्ड्रन, टीनेज चिल्ड्रन ग्रीडी, मटीरियलिस्ट. देखिए, हमें लगता है जो नेमतें हमें हमारे बचपन में नहीं मिली थी, अगर हम अपनी औलादों को भर भर के देंगे तो हमारे बच्चे हमारी बहुत इज्जत करेंगे और हमसे बहुत प्यार करेंगे. जाहिर बात है, ये अल्लाह की दुनिया का निजाम है. इस दुनिया के अंदर हर आने वाली नस्ल के ऊपर दुनिया की नेमतें खोल दी जाती हैं. जो आपके माँ बाप अफोर्ड नहीं कर सकते थे, आप सब अफोर्ड कर सकते हैं, बल्कि उससे ज्यादा लग्जरी आप अपनी औलाद को दे रही हैं. Never try to bribe your child through the material of this world to be a nice human or an obedient child. हमें लगता है हम अच्छा फोन देंगे तो ये फरमाबरदार बन जाएगी, हम इसके कमरे में टीवी लगा देंगे, इसको PS5 दे देंगे तो ये मेरी हर बात मानेगी. Are you bribing your child? ब्राइब करना तो किसी रिश्ते में मुनासिब नहीं. ब्राइब करने का मतलब है आपका मोहब्बत का मामला अनकंडीशनल नहीं है. आप अपने किसी फायदे के लिए ब्राइब कर रही हैं. आपका ख्याल है आपका टीनेज बच्चा उसको रीड नहीं कर सकता? मत बोले वो बच्चा नहीं है, वो एडल्ट सब रीड करता है. माँ बाप की टैक्टिस जानते हैं. हम उनके हाथ में हर नया गैजेट पकड़ा दें और फिर हम ये समझें कि वो हमारी इज्जत करेंगे, वो हमें इनकार नहीं करेंगे, वो हमें ना नहीं करेंगे, वो डिसोबीडियंट नहीं होंगे, वो हम जो कहेंगे वो करेंगे. करते हैं? नहीं. क्लियर आपके पास इसका प्रूफ मौजूद है. आप लेटेस्ट से लेटेस्ट फोन दें, आप बेस्ट से बेस्ट लैपटॉप दे दें, आप बेस्ट से बेस्ट स्कूल्स में डाल दें, आप बेस्ट से बेस्ट उनके लिए एक्सेसरीज इकट्ठी कर दें. When they gonna disobey you, they gonna disobey you. कोई आपकी दी हुई नेमत उनके दिमागों पर आपकी इज्जत की पावर नहीं बिठाते किसी भी तरह से. बिकॉज दुनिया के जरिए इज्जत नहीं हासिल की जाती, दुनिया से इज्जत नहीं आती, इज्जत करवाई जाती है. देखिए, टीनेज माइंड है साइकोलॉजी पर्सपेक्टिव में. वो कहते हैं जो डीप डाउन एक टीनेजर होता है उसके अंदर ये एहसास होता है कि वट एवर दैट चाइल्ड दैट पर्सन विल गेट, ही और शी शुड अर्न इट, ही और शी शुड डिजर्व इट. वो एडल्ट होते हैं, उनको बाहर एडल्ट के तौर पर ट्रीट नहीं किया जाता, लेकिन वो प्रिटेंड नहीं करते हैं कि हम बड़े हैं. आप किसी भी टीनेज लड़की को देख लें और टीनेज लड़के को देख लें, उनको जल्दी जल्दी बड़ा होना होता है. जो टीनेज लड़के होते हैं वो जाके अपने देखते रहते हैं जैसे मेरी बियर्ड निकली है, नहीं निकली अभी तक. टीनेज लड़कियों के अपने इश्यूज होते हैं, वो थोड़ी सी प्रोपोर्शन आउट होती है चेहरे की, नाक जल्दी बड़ी हो जाएगी, आंखें अंदर थोड़ी हो जाएंगी, आगे पीछे, बिकॉज आपके हार्मोन्स डेवलप हो रहे होते हैं टीनेज में, आपकी बॉडी ग्रो कर रही होती है, तो आपका प्रोपोर्शन जो है वो डिसबैलेंस हो रहा होता है थोड़ा सा. बट हर एक को परफेक्ट नजर आना होता है, बिल्कुल परफेक्ट लुक के साथ. दे ट्राई टू बी एन एडल्ट, लेकिन अभी वो एडल्ट होते नहीं, यंग एडल्ट होते हैं. डीप डाउन इन देयर साइकोलॉजी, दैट्स द रिसर्च, उनके अंदर ये नोशन होता है कि हमें जो भी मिले वी शुड अर्न इट. जैसे बच्चों को 2 साल के बच्चे को 3 साल के बच्चे को तो आप ऐसे अनएक्सपेक्टेड तोहफे देंगे ना, वो तो उसका डिजर्व बनता है, वो करता है, आप उसको दें. पर एक टीनेज को उसको डिजर्व करा कर दें कि वो अर्न करता है कि उसको ये चीज मिले. उसके पैरामीटर्स माँ बाप को सेट करने पड़ते हैं. डू दिस, then I gonna buy PS5 for you. You have to do this task, then we gonna give you the new mobile. There is no harm in it. ये आप ब्राइब नहीं कर रहे, ये आप उसको अपॉर्चुनिटी अवेल करने के लिए एनकरेज कर रहे हैं, आप उसकी ग्रूमिंग कर रहे हैं, आप उसको सिखा रहे हैं कि जिंदगी में कामयाब होने के लिए मेहनत करना होती है. To earn something, you have to put your effort. To gain something, you have to sacrifice a lot. आप उसकी ग्रूमिंग कर रहे हैं, आप उसको समझा रहे हैं, और ये आपको करना पड़ता है. 6th point, build family connections with your young teenage child. कौन से वाले फैमिली कनेक्शन? एक्सटेंडेड फैमिली कनेक्शन, जो कि टूट रहे हैं और काफी हद तक टूट चुके हैं. बिल्ड एक्सटेंडेड फैमिली कनेक्शन. देखें, जब तक हम अपनी औलादों को उनके कमरों से, उनके सोशल सर्कल से
उनके वर्चुअल प्लेटफॉर्म से निकाल कर रियल लाइफ एक्सटेंडेड फैमिलीज में नहीं लाएंगे, उनको नहीं पता चलेगा दे आर पार्ट ऑफ अ बिगर पिक्चर। जो इंसान अपने कमरे में जिंदगी गुजार रहा है, उसकी जिंदगी उसके गिर्द रिवॉल्व कर रही, अपने ही हुस्न का दीवाना बना फिरता हूँ, बस मैं ही मैं हूँ। आईने में भी मैं नजर आता हूँ, कमरे में भी मैं नजर आता हूँ, मोबाइल में भी मैं नजर आता हूँ, सेल्फी मोड, हर जगह मैं ही मैं हूँ। कमरों में बच्चे बंद हैं, हम उसके रीजन पे पीछे कल के क्लास में डिस्कस कर रहे हैं, पर अब बच्चा कमरे में बंद है, आप उसको फैमिली में मिलाएं। अब जैसे ईद आ रही है, ठीक है, देखिए डांट डपट करके नहीं होता है, ये मैं आपको बता दूं। एक होता है अगेन रेप्रिमांड करके औलाद को अपने साथ एक्सटेंडेड फैमिली से मिलने मिलाने के लिए लेकर जाना, जिसमें उनकी छड़ियां बनी रहती है। उल्टा खानदान में आप बदनाम होते हैं कि बच्चे का मुंह बना हुआ सब देख रहे हैं। बच्चों को भी एक्टिंग नहीं करनी आती कि चलो कम से कम कार में वापस एक्टर बन जाएंगे, गुस्सा करने वाले किसी के घर में उतरे तो थोड़ा सा स्माइली फेस तो बन जाए। नहीं, हम तो ऐसे ही हैं, बस हम जबरदस्ती नहीं कर रहे हैं। तो अब ऐसे में क्या करना चाहिए, गुस्से से नहीं देखे जाए। एक होता है अपना पॉइंट ऑफ व्यू एग्जर्ट करना, एक होता है सॉफ्ट प्रेशर डालना, मोहब्बत से एनकरेज करना, बेटा चलो। अच्छा ये भी ना खेलें, वो बेचारी वाला कार्ड में ना खेलें, मैं बेचारी, बेटा नानी मुझे बहुत बातें सुनाएंगी, बेटा पोपो मुझे बहुत बातें सुनाएंगी, ये मत क्या करें प्लीज, ये बेचारी मत बना करें अपने आपके सामने, किसी के सामने बेचारी ना बना पड़े, आप हैं ही नहीं बेचारी, औरतें और बेचारी, so sorry। नहीं, ये बेचारी कार्ड नहीं खेला करें उनके साथ कि मैं बेचारी डिप्राइव्ड, देखना मुझे सारे बातें सुनाएंगे तुम्हारी वजह से, नहीं करेंगे। तो बेटा चलो, अच्छी बात होती है, किसी की बात सुनोगे तुम्हें पता चलेगा लोगों के क्या मसले हैं, लोग किन खुशियों में अपने आप को इन्वॉल्व करते हैं, लोगों की क्या जरूरियात हैं, लोग क्या चैलेंजेस फेस कर रहे हैं। इस तरह से बात करना, इसके लिए मेहनत करनी होती है, जिसके लिए अम्मियों के पास टाइम नहीं होता है। अब अम्मियाँ कहाँ बिजी हैं, ये तो अम्मी खुद जानते हैं, वेरीज फ्रॉम अम्मी टू अम्मी, आपको खुद पता होगा आप कहाँ मसरूफ होते हैं। अभी ये आने वाली है ना, आज कौन सा रोज है, 25वां, आपके पास 5 दिन, आप 5 दिन से अपने बच्चों के ऊपर काम करना शुरू कर दें। बेटा ईद के डे नंबर 1 हमने यहाँ जाना है, डे नंबर 2 हमारे घर में ये लोग आ रहे हैं और आप अपने हुजरे से बाहर आ जाएंगे, डे नंबर 3 हमने फलां जगह मिलने जाना है। सॉफ्ट प्रेशराइजिंग विद द लिटिल काइंड एनकरेजमेंट अपने बच्चों को बताएं। और एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर, व्हेन यू आर ट्राइंग टू बिल्ड देयर फैमिली कनेक्शंस विद अदर्स, विद योर एक्सटेंडेड फैमिली, आप जब उनको अपने साथ ले जाती हैं, बराए मेहरबानी, मैं हाथ नहीं जोड़ सकती, मैंने माइक पकड़ा हुआ है, वहां जाके उनको डिस्कस मत करें, ये तो बहुत शैतान है, बहुत नॉटी है, बहुत मेरा ख्याल रखती है, मत उनको ऑकवर्ड करें, वहां उनको लोगों से बात करने दें लाइक एन एडल्ट। उसको बेबी करना छोड़ दें, उधर उसको पैम्पर करना छोड़ दें। आप ले गई आपके साथ चला गया, चली गई है, अब आप उसको वहां इंटरमिंगल करने दें, लोगों से बात करने दें, उसको मत डिस्कस करें। बच्चे शर्मिंदा होते हैं कि अम्मा वहां जाके मुझे क्यों डिस्कस कर रही थी, मेरी क्यों बातें कर रही थी, ना करें ऐसे। लेट देम ग्रो, लेट देम सी द वर्ल्ड बिसाइड्स देम, लेट देम सी कि उनके अलावा भी फैमिली में लोगों के चैलेंजेस हैं, और शायद उनको पता चले कि अच्छा हम तो बहुत अच्छे हाल में रह रहे हैं, हमारे अम्मा पापा तो हमारा बहुत ख्याल रखते हैं, यहाँ पर तो शायद लोगों के पास ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। दैट्स मोर वाइज वे टू गिव देम द ग्लिम्स ऑफ दिस वर्ल्ड। तो जब आप उनको फैमिली में मिलाएंगे इंशाल्लाह, इससे उनके अंदर एक जिंदगी में आगे बढ़ने का कॉन्फिडेंस आएगा। कौन सा नंबर पॉइंट है, 7। अरेंज अ मेंटोर फॉर देम। कोई भी मेंटोर, आपकी बात नहीं कर रही मैं, आप तो हैं माँ। ज्यादातर माँ बाप ना औलाद की नजर में बैगेज के साथ होते हैं, मेजॉरिटी पेरेंट्स, ज़ाहिर उन्हें तरबियत करनी है, और जो तरबियत करता है ना वो अच्छा नहीं लगता है मोस्ट ऑफ द टाइम। जिसको तरबियत करनी होती है वो सामने वाले को अच्छा नहीं लग रहा होता। अब वो दौर आ गया है जहां आपके बच्चे को कोई ऐसा इंसान चाहिए जो सेंसिबल हो, जो उसकी बात को सुने, जजमेंटल ना हो, और बहुत ज्यादा उसके पास्ट के बारे में जानता भी ना हो, जो वो बताए उसको सुन ले और फिर उसको अच्छा मशवरा दे। सो यू कैन ऑलवेज ट्राई कि अगर आपकी पेरेंटिंग की वजह से आपका बच्चा सही ग्राउंड्स पर ग्रूम नहीं हो पा रहा है,
तो आप उसके लिए एक मेंटोर का फैसिलिटेशन कर सकते हैं. जरूरी नहीं है मेंटोर रिलीजियस हो, हाँ उसके अकायद दुरुस्त होने चाहिए, एक अच्छा नॉर्मल खुदा खौफी वाला बंदा होना चाहिए. हो सकता है किसी ऐसे प्रोफेशन से हो जिस प्रोफेशन को आगे आके ही इस नौजवान बच्चे ने परसू करना. कभी कभी वही बात जो आप कर रही होती हैं उसको सालों समझ नहीं आती. कोई उसका मेंटोर, कोई वो इंसान उसके सामने करता है, एकदम दिल पर असर करती है और वो आपकी औलाद उसको अडॉप्ट कर लेती है. सो दैट्स द रिक्वायरमेंट. ठीक. नंबर 8, बी अ रोल मॉडल. रोल मॉडल में कहने को दिल नहीं करता, दिल चाहते हैं कौन, बी अ मॉडल फॉर योर चाइल्ड. मॉडलिंग का शौक है? मॉडलिंग का शौक है? आप तो ऐसे करेंगे अस्तगफिरुल्लाह, कैसी दर्स वाली आंटी हैं. देयर इज नो हाँ. अगर आपको मॉडलिंग का शौक है, किसने कहा दुनिया में पूरी करें, ऊपर जन्नत में जाना है इंशाल्लाह. हर तरह की मॉडलिंग कीजिएगा, जैसी चाहे मॉडलिंग कीजिएगा, हमें भी बुला लीजिए. बी अ रोल मॉडल फॉर योर चाइल्ड. आपको मॉडल बनने का शौक है ना, आप अच्छी लगे, हर रूह से अच्छी लगे, हर डायमेंशन से अच्छी लगे. अपने बच्चों के लिए, अपनी औलाद के लिए वो इंसान बने जिसको देखकर आपकी औलाद को महसूस हो कि आप जो अच्छी बातें मुंह से निकालते हैं वो आपकी शख्सियत में मैनिफेस्ट भी करते हैं. जो वैल्यूज आप उसको सिखा रही हैं वो वैल्यूज उसने आपके अंदर देखी हैं. जो जुबान की नरमी आप उसको सिखा रही हैं कि छोटी बहन से ऐसे बात नहीं करते, बड़े भाई से ऐसे बात नहीं करते, उसने आपको आपके बहन भाइयों के साथ ऐसे ही बात करते हुए देखा. अगर ये चीज आप उसको सिखाने में कामयाब हो जाएंगी, यू आर द बेस्ट रोल मॉडल फॉर देम. कोई दुनिया का स्पीकर, कोई मेंटोर उनकी शख्सियत के अंदर वो कार्व नहीं कर सकता जो प्रैक्टिसिंग माँ बाप अपनी औलाद के दिलों में और रूहों तक कार्व करते. Be a role model for them. Number 9, please try to stand in their shoes. In most of the time, जब आपको लगे कि वो गुस्सा कर रहे हैं, जब आपको लगे कि वो झुंझलाहट का शिकार हो रहे हैं, एजिटेटेड हो रहे हैं, try to understand their challenges. ये वो नेशन, ये वो नस्ल बन गई है, वो जनरेशन बन गई है जिसके अंदर साइकोलॉजिकल प्रेशर्स बहुत ज्यादा है. परफेक्ट नजर आने का इतना बड़ा साइकोलॉजिकल प्रेशर, खुश रहने का साइकोलॉजिकल प्रेशर, हर चीज होने का साइकोलॉजिकल प्रेशर, हर दुनिया की जगह पर घूमने का साइकोलॉजिकल प्रेशर, वेकेशंस पर कहाँ जाना है, सब कहाँ जाते हैं, इसका साइकोलॉजिकल प्रेशर अम्मा पर नहीं होता, पापा पर नहीं होता, औलाद पर होता है. किस गाड़ी में आप उनको ड्रॉप करने जाते हैं, इसका साइकोलॉजिकल प्रेशर. किस गाड़ी को आपने उनको ड्राइव करने के लिए दिया है, इसका साइकोलॉजिकल प्रेशर. इस पर मैं इस वक्त बात नहीं करूंगा कि इसकी वजह और वजूहात क्या है, बट द पॉइंट इज ये सारे प्रेशर्स और चैलेंजेस उनके सामने हैं. बिकॉज जिन स्कूल सिस्टम्स के अंदर हमने उनको डाला है, दिस कॉम्पिटिशन इज एक्चुअली इनग्रेविंग इन देम थ्रू देम. वहां से आया उनके अंदर ये कॉम्पिटिशन. या अगर माँ बाप खुदा ना खास्ता नाशुक्री के राह पर जिंदगी गुजार रहे थे तो खानदान से और माँ बाप से आए. उनके अंदर एक कांस्टेंट हेल्पलेसनेस का एटीट्यूड डेवलप होना शुरू हो जाता है. बच्चे सुसाइडल हो रहे हैं, बच्चे यही एज ब्रैकेट एंटी डिप्रेसेंट पर आ रही है. आपका क्या ख्याल है जब आप उन पर नैक कर रही होते हैं, जब आप उनको डांट रही होते हैं, जब उनके रिजल्ट आपकी मर्जी के नहीं आ रहे होते हैं, आपका ख्याल है वो सिर्फ आपसे चिढ़े होते हैं इस तरह से कि वो आपको इग्नोर कर रहे होते हैं, या वो अंदर ही अंदर डिप्राइव फील कर रहे होते हैं कि मेरी वजह से मेरे माँ बाप को डिस्कम्फर्ट हो रहा है? कभी आपने किसी टीनेजर के दिल में झांक के देखा है? आपकी औलाद तो बैठ कर पूछे उनसे, उनको सिर्फ ये नहीं लगता कि मेरे अम्मी अब्बा मुझे समझते नहीं, उनके दिल में ये भी दुख होता है कि हम अपने माँ बाप की एक्सपेक्टेशंस पर पूरा नहीं उतर पा रहे, और ये भी उनके साइकियाट्रिक इश्यूज को एनहांस कर रहा होता है. उनको बुरा लगता है कि मैं अपने माँ बाप के लिए डिस्कम्फर्ट हूँ, मैं अपने माँ बाप की उम्मीदों पर पूरा नहीं उतर रही या पूरा नहीं उतर रहा, और इसकी वजह से उनके अंदर मेंटल प्रेशर्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं. इसकी वजह से उनके दिमागों में क्या आता है? मेरे अम्मी अब्बा को मुझसे मोहब्बत नहीं है. 80% टीनेज बच्चा इस वक्त ये सोचता है मेरे माँ बाप को मुझसे मोहब्बत है. दे डोंट अंडरस्टैंड मी, दे डोंट लव मी. जब मोहब्बत का भूखा होगा इंसान और मोहब्बत उसको नहीं मिलेगी, फिर वो बाहर ढूंढता है मोहब्बत, और फिर वो बाहर बहुत धोखे खाता है, बहुत ट्रिप करते हैं बाहर.
بہت ان کے ساتھ باہر نقصان کی چیزیں ہو جاتی ہیں، تو پلیز ان کی شوز میں کھڑے ہوں، ان کے چیلنجز کو سمجھیں. ہماری جوانیاں، ہمارا اسکول کالج یونیورسٹی کا ٹائم واز وے ٹو ایزی ایز کمپیئر ٹو دیم. ان کا قصور نہیں ہے، ہم نے ڈالا ہے ان کو ان سیٹ اپس کے اندر، ہمارا قصور نہیں ہے. کیا ہم یونیورسٹیز میں نہ ڈالیں؟ کیا ہم اسکولس میں نہ بھیجیں؟ کیا ہم ان کو پڑھائیوں میں آگے نہ بڑھائیں؟ سو دیز آر دا چیلنجز جو ماں باپ کانسٹنٹلی فیس کر رہے ہیں، بٹ آپ کی اولاد سائملٹینیسلی فیس کر رہی ہے. یو ہیو ٹو ٹیم اپ ود دیم ٹو combat such kind of challenges. The last one for the parents especially. پلیز ماں باپ بننا اور اولاد کی تربیت کرنا اور پیرنٹنگ کرنا، اس کو اپنا فرض سمجھیں. یہ فرض ہے ہمارے اوپر، یہ ہماری ذمہ داری ہے. آپ جتنی آیتیں پڑھیں گی جہاں انبیاء نے اولاد مانگی ہے، ربی حبلی من الصالحین فحبلی من لدنک ولیہ، جہاں انبیاء اولاد مانگتے تھے وہاں حب کا لفظ آتا تھا، ہبا کرنا. ہبا کیا ہوتا ہے؟ تحفہ، ان ایکسپیکٹڈ گفٹ. جب اللہ آپ کو کوئی ایسی نعمت دے رہا ہے جو اولاد کی نعمت ہے، وہ آپ کے لیے ان ایکسپیکٹڈ گفٹ ہے، اس کو ذمہ داری سمجھ کر ادا کریں. زندگی میں ہم اور کچھ اچیو نہ کر سکیں، لیکن ہم اپنی اولاد کو اللہ کا بندہ بنا دیں، ہم اپنی اولاد کو انسان بنا دیں، ہم اپنی اولاد کو انسانوں کی قدر کرنے والا بنا دیں، ہم اپنی اولاد کو بڑوں کا ادب کرنے والا بنا دیں. یو ہیو اچیوڈ اے لاٹ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم آتا ہے، انسان کے مرنے کے بعد اس کے اعمال کا لنک کاٹ دیا جاتا ہے سوائے 3 چیزوں کے. ان میں سے ایک ولد صالح یدعو لہ، خالی ولد صالح نہیں، یدعو لہ، وہ جو آپ کے لیے دعائیں کرتا ہے، وہ جو آپ کی سکھائی ہوئی نصیحتوں کے مطابق اللہ کا بندہ یا بندی بنتا ہے. آپ کا صدقہ جاری. اولاد بہترین صدقہ جاری ہے، بہترین. اپنی اولادوں کو اپنی زندگی میں اپنے رب سے جوڑتے ہیں، اللہ کا فرما بردار بناتے ہیں، اور اس کام کو، اس ذمہ داری کو فرض سمجھ کر کریں. These are the 10 points. My final few words for the children, for the young minds. دیکھیں، ماں باپ آپ کو سکھانے کے لیے کئی دفعہ غلطیاں بھی کر جاتے ہیں، یہ حقیقت ہے. ابھی میں نے آپ سے کہا نا، ماں باپ کی بھی آن دا جاب ٹریننگ ہو رہی ہوتی ہے. پلیز ماں باپ کو غلط نہیں سمجھا کریں. ماں باپ آپ سے سوچ میں الگ ضرور ہیں، بٹ وہ غلط نہیں ہوتے ہیں. طریقہ کار غلط ہو سکتا ہے، ان کا ہو سکتا ہے کبھی غصہ کرنے کا جو تھرموسٹیٹ ہے وہ زیادہ ہو جائے، ہو سکتا ہے ان کی کوئی اسٹریٹجی آپ کے لیے مناسب نہ ہو. لیکن ایک بات تو فور شیور ہے، وہ آپ کو اپنے سے آگے دیکھنا چاہتے ہیں، وہ آپ کو خوش دیکھنا چاہتے ہیں، وہ آپ کو اور نعمتوں میں دیکھنا چاہتے ہیں. تو وہ جو بھی آپ کے لیے کر رہے ہوتے ہیں ان کی نیت پر شک نہیں کیا کریں. وہ آپ کو دنیا میں آگے بڑھنے سے کبھی روک نہیں سکتے. اگر کہیں لگے آپ کو کہ وہ آپ کو آگے بڑھنے سے روک رہے ہیں، سمجھ لیں اس میں بھی ان کے تجربے کی بیسس پر آپ کی خیر ان کو نظر آ رہی ہے. تو ماں باپ سے بدگمان نہیں ہوتے، جیسے اللہ سے بدگمان نہیں ہوتے نا، ایسے ہی ماں باپ سے بدگمان نہیں ہوتے. ماں باپ جو کرتے ہیں محبت میں کرتے ہیں. میں نے پہلے ہی کہہ دیا، غلطی ہو سکتی ہے پیرنٹنگ میں، کوئی پیرنٹنگ ٹیکنیک غلط استعمال کر سکتے ہیں. جیسے ہم نے سیکھا کہ ہم نے ہر انسان کو معاف کرنا ہے، اپنے ماں باپ کی بھی اس طرح کی غلطیوں کو معاف کریں، ان کی قدر کریں، ان کی خدمت کریں، اس لیے کہ ان کی خدمت میں ہماری اللہ کی رضا اور ہماری جنتیں ہیں. اللہ ہم سب کو اپنی اولادوں کی بہترین تربیت کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری اولادوں کو اللہ اپنا فرما بردار بنا کر ہمارا فرما بردار بنا دے. اللہ ہمارے ہر قدم پر ہاتھ پکڑ کے ہماری اصلاح فرما دے. اللہ ہم کتنے بھی تربیت کے اصول سیکھ لیں، آن دا اسپاٹ ٹریننگ میں ہم کہیں بھی غلطی کر سکتے ہیں. اللہ ہماری غلطیوں کے ریپرکشن ہماری اولاد کی شخصیت میں نظر نہ آئے. اللہ ہمیں بخش دے، اللہ ہمارے والدین کو بخش دے، اللہ ہماری اولادوں کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما. اللہ ہماری تمام دعائیں اور ہمارے قیام اور ہمارے روزے اور ہمارا قرآن پڑھنا پڑھانا قبول فرما. اللہ ہمیں شب قدر اور لیلۃ القدر کی راتیں نصیب فرما. اللہ ہمیں اپنی مغفرت کرانے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمیں اس حال میں موت آئے کہ ہمیں کلمہ نصیب ہو.
اللہ ہمیں اس حال میں موت آئے کہ ہم اپنی دنیاوی ذمہ داریاں احسن طریقے سے مکمل کر سکیں. اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما. اللہ ہمیں بغیر حساب کے جنت میں داخل فرما. اللہ یہ جتنے زندگی کے چیلنجز ہیں ان میں کبھی بھی ہم اپنا ایمان کمپرومائز نہ کریں. اللہ ہماری موت کے بعد بھی ہماری اولادوں کی خاص حفاظت فرما. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.